साथ उन्होंने एक किया और आज अल्हम्दुलिल्लाह इतनी बड़ी तादाद में नौजवान यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं और कुछ देर में इंशाल्लाह हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ भी करेंगे, क्योंकि आपको अंदाज़ा है कि आप ही की तरह के नौजवान बहुत दूर दूर से आज इस प्रोग्राम में शरीक होने के लिए आ रहे हैं और उन सब का ख्याल यही है कि उनका थोड़ा सा इंतज़ार किया जाए और जब वो लोग यहाँ पर पहुँच जाएँ तो उसके बाद ही जो है वो टेस्ट शुरू किया जाए। तो हमारे मेहमानान भी कुछ देर में इंशाल्लाह हमें ज्वाइन करेंगे। सिर्फ जो लोग इस वक्त अपनी नशिस्तों पर मौजूद हैं, मैं उन सब से दरख्वास्त करूंगा कि वो तमाम लोग जिनको फाइल मिल गई है वो जरा फाइल को एक दफ़ा दिखा दें। फाइल उन्होंने सीधी पकड़ी हो और एक वक्त में अगर ये सब लोग अपनी फाइल यूँ दिखा देंगे तो हमें थोड़ा सा अंदाज़ा भी हो जाएगा कि इस वक्त में कितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं, कितने लोग हैं जिन्हें फाइल्स मिल गई हैं और कितने लोग ऐसे हैं जिन्हें फाइल मिलना रहती है। तो जितने भी जो ख़वातीन हैं वो भी और जो यहाँ पे मर्द हज़रात हैं, नौजवानान हैं, सारे एक दफ़ा फाइल जो है वो यूँ अपनी पूरा बाजू ज़रा ऊपर कर देंगे तो हमें थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाएगा कि इस वक्त कितने लोग यहाँ पर टेस्ट देने के लिए आए हुए हैं और हमारे वॉलंटियर्स जो इर्द गिर्द हैं उन्हें भी अंदाज़ा हो जाएगा कितने लोग हैं जिन्हें फ़ाइल जो है वो अभी नहीं मिली। ऑलराइट, जो स्टेज से दाएं तरफ के हमारे शुरका हैं उनमें बहुत सारे लोगों को भी फाइल मिलना बाकी है, तो हमारे जो वॉलंटियर्स हैं वो यकीनन ये कुछ ही देर में फाइल जो है वो आप तक पहुंचा देंगे। तमाम शुरका से गुजारिश है कि हमारे इन्विजिलेशन टीम की तरफ से हमें ये पैगाम पहुंच रही हैं कि कुछ कैंडिडेट्स रखें, नहीं है तो आप अज़राए करम पीछे तशरीफ ले जाएं। और बास्केटबॉल ग्राउंड की तरफ जिन शुरका को भेजा गया है आप थोड़ी सी वहाँ पे तामुल का मुजाहिरा करें, वहाँ पे हमारी टीम मौजूद है, इंशाल्लाह आपके लिए वहाँ पे इंतज़ामात किए जा रहे हैं। ये अलखिदमत पे आपका ट्रस्ट है और आपकी मोहब्बत है अलखिदमत के साथ कि इतने बड़े तादाद में नौजवान यहाँ पे लाए हैं, यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। हम आप सब के मशकूर हैं और अलबत्ता जहाँ पे आपकी फैसिलिटेशन में थोड़ी सी कमी पेशी है, इस क्राउड को आप देख सकते हैं, इंसानों का एक समंदर है, इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप इस चीज़ को थोड़ा सा हमारे साथ मैनेज करने में हमारी हेल्प करने की कोशिश करें। और ग्राउंड के राइट साइड पे जो हमारी सुपरविजन टीम है, सुपरवाइजर्स हैं, पर्टिकुलरली चीफ सुपरवाइजर्स हैं, आपसे गुजारिश है कि फाइल कवर्स अभी तक ग्राउंड के राइट साइड पे कैंडिडेट्स को नहीं मिली हैं, आप काइंडली डिस्ट्रीब्यूशन मुकम्मल करें। अभी बास्केटबॉल ग्राउंड से जो साथी दोबारा इस मेन ग्राउंड में एंटर हो रहे हैं, आप चलते जाएं, आप ग्राउंड के लेफ्ट साइड की तरफ चलते जाएं जो बीच में खड़े हैं जी, आप आगे चलते जाएं इसी रोड में। इन्विजिलेशन टीम से गुजारिश है कि इन साथियों को आप स्टेज के लेफ्ट साइड की तरफ भेज दें, इस कतार को यहाँ मत रोकें, काइंडली इस कतार को जारी रखें। जो कैंडिडेट्स वहाँ से चलना शुरू हो गए हैं आपसे गुजारिश है कि आप ग्राउंड के लेफ्ट साइड पे चले जाएं और इसी रोड पे आगे चलते हुए फिर आप अपने दाएं तरफ मुड़ेंगे तो पीछे आपको खाली जगह मिल जाएगी, वहां आप अपने लिए सीट संभालें। और चीफ सुपरवाइजर से मेरी गुजारिश है कि आप ग्राउंड के सीधे हाथ की तरफ फाइल कवर्स की डिस्ट्रीब्यूशन को जल्द अज जल्द मुकम्मल करें और साथ साथ वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली लाइंस की स्ट्रेटनेस का ख्याल रखें। एक इन्विजिलेटर के जिम्मे जो क्लस्टर दिया गया है वहाँ पे उन कैंडिडेट्स को फैसिलिटेट करना, उनके लिए फाइल्स की डिस्ट्रीब्यूशन को मुकम्मल करना, उनके लिए क्वेश्चन पेपर और साथ साथ वो सारे लवाजिमात जो हमारी तरफ से उनको देने हैं ये आपको सिखाए गए हैं, आपको बताए गए हैं और इसका सारा मटीरियल आपके पास पहुँचा दिया गया है, तो काइंडली आप तमाम शुरका तक वह पहुँचा दें। जो बंदा डायरेक्ट पे स्पीच कर रहा है कोशिश करे कि यही हो। नौजवानों की जो कतार ग्राउंड के बीच से गुजर रही है, मेरी आपसे गुजारिश होगी कि आप थोड़ी सी रफ्तार पकड़ें। जो नौजवान आगे हैं आप फुर्ती का मुजाहिरा करें काइंडली और चलते जाएं, इस कतार को रोके मत।
और हमारी इन्विजिलेशन टीम से गुजारिश है जो बास्केटबॉल ग्राउंड की तरफ मौजूद है, काइंडली वहाँ पे जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए उसी तरतीब से आप क्लस्टर्स का एहतमाम करें। और कोई चढ़ ही नहीं सकता ऊपर। वीडियो वाले तमाम इन्विजिलेशन टीम से एक बार फिर मेरी गुजारिश है कि फाइल कवर की डिस्ट्रीब्यूशन को आप मुकम्मल करें और साथ साथ ग्राउंड के वक्त पे, ग्राउंड के पुश्त पे जो जगह खाली है और कैंडिडेट्स अब भी मैं देख रहा हूँ यहाँ से के पीछे खड़े हैं, और ख़ासकर ये किनातों की तरफ जो नौजवान खड़े हैं उनसे गुजारिश है कि वो ग्राउंड के अंदर दाखिल हो जाएं और ग्राउंड के बल्कि पीछे की तरफ बहुत मुमकिन है कि वहां पे आपको पेपर मिले ही ना, तो इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप ग्राउंड के अंदर तशरीफ लाएं। जी अहमद ज़ैब भाई अहमद ज़ैब भाई आपने लेफ्ट पे चले जाएं, जो साथी अभी आपकी तरफ चले जाएं, और साथ साथ अगर किसी क्लस्टर में नई क्लस्टर बन रही है तो पहले से बनी हुई क्लस्टर में एक लाइन का इजाफा करके वहां से एक क्लस्टर को इस नए क्लस्टर के अंदर आप तैनात करें। रिकॉर्डिंग तो ऑन नहीं है आपकी? नहीं अभी नहीं है। रिकॉर्डिंग ऑन हो तो बता देंगे मूवमेंट हम अपनी कम का। नहीं अभी तो वैसे ही है। अहमद ज़ैब भाई इनको आगे ले आए। मेरा नाम सैयद आसिल हुसैन है, मेरी उम्र 17 साल है और जब बनो काबिल के अंदर मैं वेब डेवलपमेंट के कोर्स कर रहा हूँ। और जो है मुझे सबसे पहले इसके बारे में मेरे क्लास का एक दोस्त था, उसने मुझे इसका बताया था, तो मैंने ये अच्छा नहीं है, वीडियो वालों का बड़ा गूगल होता है। नहीं है भाई, नीचे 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 वो क्या ऊपर ही जा सकते हैं, मैं कहा नीचे ही हो। मज़े पर इनको बिल्कुल ये मीडिया की चेयर्स हैं उनके पीछे इनको बैठाए लाइंस में, ठीक है। अहमद ज़ैब भाई आपसे गुजारिश है किसी डायरेक्शन में उनको बैठाते जाएं आगे, जहां मीडिया के साथी बैठे हैं वहीं से आप रो बनाना शुरू करें, उनका डायरेक्शन हमारी तरफ ना करें, यानी इस तरफ जो नीचे सोफे लगे हुए इस तरफ ना करें, बस इसी डायरेक्शन में कर दें प्लीज। इनका रुख स्टेज की तरफ करें, मेहमानों वाले निशस्तों की तरफ ना करें। रिजवान भाई आप भी थोड़ी सी अपनी इन्विजिलेशन टीम को बता दें कि मुस्तादी का मुजाहिरा करें, और जो कैंडिडेट्स अभी ग्राउंड में दाखिल हो रहे हैं आपको किसी सूरत परेशानी की ज़रूरत नहीं है, बहुत बड़ा क्राउड है, इंशाअल्लाह ताला ये मैनेज होगा। आप सारे तालीम याफ्ता नौजवान हैं, आप सब समझते हैं कि पेपर किस तरह दिया जाता है, एक लाइन में कैसे बैठा जाता है, यही हमारी तरबियत है स्कूल कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ के अंदर। तो आपसे भी हम यही एक्सपेक्ट करते हैं कि आप भी हमें फैसिलिटेट करेंगे। इंशाल्लाह ये एक हमारा कॉमन कॉज है, इसी कॉज को मिलके हमने करना है, चाहे वो टेस्ट कंडक्ट करते हुए हो, चाहे आगे क्लासेस की सूरत में हो, चाहे आगे इस कौम की खिदमत करते हुए। हम सारे अलखिदमत के रज़ाकार हैं और अलखिदमत का जो मोटो है सर्विंग द ह्यूमैनिटी विद इंटेग्रिटी, ह्यूमैनिटी हमारा मरकज़ है, चाहे वो जहाँ से भी हो। हम आपका यहाँ पे खैर मकदम करते हैं और आपसे फैसिलिटेशन की तवक्को रखते हैं। अभी जो साथी ग्राउंड के बीच से आ रहे हैं, मेरी आपसे गुजारिश होगी ये साउंड सिस्टम के करीब वो साथी पीछे जाएं, वहीं से पलट के पीछे जाएं, आगे जगह मुकम्मल हो गई है, आप वहीं से पीछे जाएं, इसी लाइन को आप अपने सीधे हाथ की तरफ मुड़ जाएं, आगे जगह मुकम्मल हो चुकी है। किस चीज़ का टेस्ट दे रहे हैं? ये टेस्ट इसके बाद इनको जो 9 क्लासेस होगी, अभी भी जो नौजवान अगर वो टेस्ट देने के लिए तशरीफ़ लाए हैं और वो इन किनातों के साथ बैठे हैं, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप ग्राउंड के अंदर अपने लिए जगह देख लें। वहाँ पे फिर टेस्ट फैसिलिटेशन हमारे लिए मुमकिन नहीं है, ऐसा ना हो कि आपका पेपर आपका टेस्ट रह जाए
تو کائنڈلی آپ سے گزارش ہے کہ آپ گراؤنڈ کے اندر تشریف لائیں اور جہاں آپ کو مناسب جگہ مل جائے آپ وہاں پہ تشریف رکھیں. انشاءاللہ ہماری ٹیم ٹیسٹ کنڈکشن کی صورت میں آپ کو فیسیلیٹیٹ کرے گی اور آپ جس پرپس کے لیے یہاں پہ تشریف لائے ہیں اس مقصد کو پورا کرنے کے بعد پھر آپ یہاں سے تشریف لے جائیں گے. ایک بار پھر میں کینڈیڈیٹ سے گزارش کروں گا کہ آپ کے ہاتھ میں جو فائل کور ہے اس کو آپ بازو پورا اونچا اٹھا کے ہوا میں لہرائیں تاکہ ہمیں اندازہ ہو کہ تمام کینڈیڈیٹس کو فائل کور پہنچ چکے ہیں یا نہیں. جی کرسیوں کے بغیر بھی جو کینڈیڈیٹس نیچے بیٹھے ہیں وہ ذرا کائنڈلی زحمت کریں, کھڑے ہو کے یہ فائل ہوا میں لہرائیں. جی اور تھینک یو ویری مچ, آپ کا بہت شکریہ. آپ کا یہ جذبہ ہم سب کے جذبوں کو بلند کر دیتا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے یہ جذبے اس قوم کے بنانے کا ذریعہ بنیں گے. اور ہماری انویجیلیشن ٹیم سے گزارش ہے کہ ابھی بھی جن کینڈیڈیٹس کو فائل کور نہیں ملی ہے ان کو آپ فائل کور پہنچا دیں. اور ابھی بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ گراؤنڈ کے رائٹ طرف بہت بڑا کراؤڈ جمع ہے. وہاں پہلے تو ان کینڈیڈیٹ سے گزارش ہے کہ آپ گراؤنڈ کی لیفٹ سائڈ پہ آ جائیں اور ساتھ ساتھ انویجیلیٹر سے گزارش ہے کہ آپ ان کو ڈائریکٹ کریں, آپ ان کی رہنمائی کریں, ان کو گراؤنڈ کی لیفٹ طرف بھیج دیں. احمد زیب بھائی جو نوجوان کھڑے ہیں ان کو آپ آگے لے جائیں. یہاں ہماری میڈیا ٹیم کے پیچھے جو نوجوان کھڑے ہیں کینڈیڈیٹس, ان سے میری گزارش ہے کہ آپ آگے بڑھتے چلے جائیں. اب آگے بڑھتے چلے جائیں. جگہ اب بھی خالی ہے, اسٹیج کے بائیں طرف جگہ اب بھی خالی ہے. جو نوجوان بیچ میں کھڑے ہیں تو ابھی تھوڑی سی ہمارے ساتھ آپ ہیلپ کر لیں کہ یقیناً کوئی دوست آپ کا اس ٹیسٹ میں آ چکا ہے, اس سے ملاقات آپ کی ہے, تو اس وقت اس ملاقات کو مؤخر کریں, اس گفتگو کو مؤخر کریں اور اس خاص مقصد کو آپ فوکس کریں جس مقصد کے لیے آپ یہاں پہ تشریف لائے ہیں. اس لیے جو نوجوان میڈیا ٹیم کے پیچھے کھڑے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ آپ مزید بائیں طرف, انتہائی بائیں طرف اب بھی جگہ خالی ہے. احمد زیب بھائی آپ کے بائیں طرف اب بھی جگہ خالی ہے, اس طرف لے جائیں, ان کو اس طرف لے جائیں. جی یہ میڈیا ٹیم کے پیچھے جو لوگ کھڑے ہیں, میڈیا ٹیم کے پیچھے جو لوگ کھڑے ہیں آپ کائنڈلی اپنے دائیں طرف چلے جائیں اور اسٹیج کا جو بائیں طرف ہے اس طرف چلے جائیں. جگہ اچھی خاصی خالی ہے, آپ کہیں بھی کھڑے نہ ہو تاکہ ہمیں اندازہ ہو. وحید بھائی آپ جہاں یہ باسکٹ بال گراؤنڈ سے جو اس وقت بڑے گراؤنڈ کے اندر انٹری ہو رہی ہے اس کو ذرا روک دیں, اس کو روک دیں. اندر جگہ ختم ہو گئی ہے, آپ ان کو اسی گراؤنڈ کے اندر فیسیلیٹیٹ کر لیں. یہ جو نوجوان ابھی بڑے گراؤنڈ میں داخل ہو رہے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ آپ آگے نہ جائیں, آپ کو زحمت ہوگی. آپ آگے تشریف مت لائیں, آپ کو زحمت ہوگی. گراؤنڈ بھر چکا ہے, اس لیے کائنڈلی آپ دوبارہ اسی گراؤنڈ کی طرف چلے جائیں. سے گزارش ہوگی کہ آپ اپنے جہاں اس رخ پہ واپس چلیں. بہت شکریہ. کئی نوجوان پیچھے مڑ چکے ہیں, آپ کا بہت شکریہ. آپ کائنڈلی واپس اسی گراؤنڈ میں تشریف لے جائیں یا ساتھ ساتھ جو ہمارا فٹ بال گراؤنڈ ہے کائنڈلی اس طرف جائیں, یہاں بھی لائٹنگ آپ کی ہو چکی ہے. ہماری جو ٹیم ہے خدمت کی ان کو گزارش کی جاتی ہے کہ اسی گراؤنڈ میں سیٹنگ کروا لیں ان کی لائٹس کی نزدیک, جو کہ باسکٹ بال کا گراؤنڈ ہے. مین پنڈال میں آپ لوگوں کو نہ آنے دیں, ادھر سیٹنگ کروا لیں. ہمارے جو انجینئر سٹاف سے وہ اس کو انشور کروائیں. رضوان بھائی اور احمد زیب بھائی آپ کائنڈلی اس طرف ایک اور لائن سیدھا بنائیں آخر تک. جو کینڈیڈیٹس کھڑے ہیں ان کو سیدھے ایک لائن بنائیں آخر تک, جو ہمارا کنٹرول روم ہے وہاں تک آپ ایک اور لائن بنائیں. اور جو کینڈیڈیٹس اس وقت کھڑے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ آپ کائنڈلی گراؤنڈ کی لیفٹ طرف چلے جائیں, آپ گراؤنڈ کے بائیں طرف چلے جائیں اور وہاں ایک دو لائنز کی جگہ مزید موجود ہے. کائنڈلی آپ وہاں اپنے لیے جگہ لے لیں اور لیکن بیچ میں کھڑے نہ ہوں. اور جو نوجوان اب بھی گراؤنڈ کے اندر کی طرف آ رہے ہیں یا مین پنڈال کی طرف آ رہے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ آپ وہاں سے پلٹ جائیں. پیچھے جس گراؤنڈ سے آپ تشریف لائے تھے وہیں پہ ہی آپ کے لیے جگہ کا انتظام کیا گیا ہے.
काइंडली आप वहां पे अपनी लाइनों का एहतमाम करें। बहुत शुक्रिया। ग्राउंड के बिल्कुल वस्त में जो नौजवान खड़े हैं, अगर जगह आपको मिल रही है तो आप बैठ जाएं, अगर नहीं है तो काइंडली दोबारा आप उस ग्राउंड की तरफ चले जाएं या फिर आगे चलते हुए ग्राउंड की लेफ्ट पे चले जाएं, वहां भी जगह मौजूद है। ग्राउंड के वस्त में जो नौजवान खड़े हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि आप लेफ्ट आगे चलते जाएं, आगे जाएं। जो इधर आ गए वो आगे चलते जाएं, लेकिन जो नए लोग हों वो दाखिल ना हो। वहां जो हमारी वॉलंटियर्स की टीम है, आपसे गुजारिश है कि वहां से नौजवानों को इंटर होने ना दें, उनको ज़हमत होगी, वापस जाना पड़ेगा, जो उनके लिए तकलीफ का बाइस होगी। हैदर भाई, आप काइंडली जहां पे खड़े हैं, जो नौजवान बीच में अब भी खड़े हैं उनको अब भी सीट नहीं मिली, तो आपसे गुजारिश है कि वो मेरे लेफ्ट हैंड की तरफ चले जाएं, यानी स्टेज के उल्टे हाथ की तरफ चले जाएं। वहाँ हमारे लोग मौजूद हैं, बार बार हमें कॉल कर रहे हैं कि आप अनाउंसमेंट करें कि उनको इधर भेज दें। जो लोग ग्राउंड के बीच में खड़े हैं वो काइंडली उस तरफ चले जाएं। जी हैदर भाई, वहाँ पे पूरी 2 लाइनें बन सकती हैं, आप काइंडली उस तरफ चले जाएं। क्या करना है? जी, जो लोग चल रहे हैं काइंडली ग्राउंड के बीच वाले रास्ते से आप चलते जाएं, आप चलते जाएं और उल्टे हाथ की तरफ चले जाएं। वहां पे हमारी इन्विजिलेशन टीम आपका इंतजार कर रही है, लाइंस की जगह वहां मौजूद है, इंशाल्लाह आपको उधर सीट मिल जाएगी। पंडाल की तरफ मोड़ दो तो नहीं, वो कोई आया हुआ, वो मैडम कोई आई हुई है, उसको मैं पकड़ रहा हूँ। मेरा टीम को वॉश ही नहीं है, पता नहीं क्या है। वो उधर एक जगह घुसा हुआ है, उसको पता नहीं, इस कैमरे में मैंने छोड़ा, मैं कि एंट्री तेरे पास है, वो वहाँ पे बैठा हुआ है। दूसरा कैमरा उधर है, वो नीचे लगा के मैंने सारी प्लेसिंग मैंने कराई हुई है। 2 यहाँ पे लगवाया कि मैं कहा 2 ना लगवाएं, एक ही लगवाएं। वॉकी टॉकी उसके पास है ना, तो बोलो चेंज कर लो। ये शॉट अजीब लग रहा है, अगर उधर से डायरेक्ट लग जाए तो अच्छा होगा। अब इसका शॉट इसको देना चाहिए। वो जो मैडम खड़ी है ना, अब वो गाड़ी में आई है, अब इसको चाहिए वहाँ पे खड़ा, यहाँ पे बैठा पता नहीं क्या कर रहा है। तमाम कैंडिडेट से गुजारिश है, अब हमारी इन्विजिलेशन टीम की बार बार हमारे पास ये मैसेज पहुँच रही है कि नौजवान दोबारा अपने सीट से उठ रहे हैं और अपने ब्लॉक्स चेंज कर रहे हैं। ये हमारे लिए बहुत मुश्किल का बाइस बन रही है। आपसे गुजारिश है कि जहाँ पे आपको सीट मिल गई है, और एक सुपरवाइज़र की मेरे पास कॉल आई थी कि सर हमने फाइल कवर भी दे दिए हैं, लेकिन कैंडिडेट्स यहाँ से उठ के दोबारा दूसरे ब्लॉक्स में चले गए हैं, तो सीट वहाँ पे भी वही है। तो काइंडली आप थोड़ी सी इतनी हेल्प करें हमारे साथ कि जहाँ पे आपको जगह मिल गई है आप वहीं पे तशरीफ़ रखें और दोबारा उठने की जहमत ना करें। और हैदर भाई, आपसे गुजारिश है कि लेफ्ट पे जो अभी लाइन आपकी तरफ आ रही है उनकी लाइन बना लें, उनके लिए फाइल कवर्स का इंतज़ाम करें। ये मीडिया टीम के पीछे जो नई ब्लॉक हमारी बनी है, जो साथी नीचे बैठे हुए हैं लॉन में, उनसे मेरी गुजारिश है कि आप अपने फाइल कवर उठाएं ज़रा, हम देख लेंगे कि आपको फाइल कवर मिल गए हैं या नहीं। जो नया ब्लॉक यहाँ मेरे लेफ्ट हैंड की तरफ बना है, आपसे गुजारिश है। माशाल्लाह, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया।
तमाम जो चीफ सुपरवाइज़र्स हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि अभी जो नए ब्लॉक्स बने हैं आप थोड़ी सी फुर्ती का मुजाहिरा करें। मुश्ताक भाई से मेरी रिक्वेस्ट होगी कि फ़ाइल कवर्स आप काइंडली फैसिलिटेट करके चीफ सुपरवाइज़र्स के पास पहुंचा दें, और बास्केटबॉल ग्राउंड में जो नया क्लस्टर बना है वहाँ पे फ़ाइल कवर डिस्ट्रीब्यूशन को जल्द अज जल्द मुकम्मल करें। बहुत शुक्रिया। खूबसूरत प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद। और आप सब लोग बहुत देर से यहाँ पर मौजूद हैं और हमारे वॉलंटियर भी, आप तो आज मौजूद हैं, हमारे वॉलंटियर गुज़श्ता 3 दिनों से और जो इससे भी पहले की तैयारी है उसमें मशगूल थे। और आपके साथ ही ये सारे मौसम की गर्मियाँ सर्दियाँ जो हैं वो हम लोग भी बर्दाश्त कर रहे हैं। और बड़ी बात यह है कि आज अल-खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान का खैबर पख्तूनख्वा में बनो काबिल का जो ये प्रोग्राम है, जो गेम चेंजर प्रोग्राम होगा इंशाअल्लाह पेशावर के लिए, खैबर पख्तूनख्वा के लिए, आपके लिए, आपके ख़ानदानों के लिए और इंशाअल्लाह मुल्क कौम के लिए। तो इसके लिए आज एक बड़ा प्रोग्राम यहाँ पर सजाया गया है जिसमें बहुत सारे लोग जो हैं वो अभी भी, आप अगर अपने पीछे देखेंगे तो एक लंबी लाइन नज़र आएगी जो अभी भी तलबा और तालबात जो हैं, नौजवान जो हैं आज के इस प्रोग्राम में शिरकत के लिए तशरीफ़ ला रहे हैं। और हम सब की ख्वाहिश है कि जो भी अपने घर से निकल कर आज इस प्रोग्राम के लिए, इस प्रोग्राम में शिरकत के लिए यहाँ आ रहा है तो हम उसको फैसिलिटेट करें और हमारी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा अच्छा और ज़्यादा लोग जो है वो हमारी तवक्को से ज़्यादा आए यहाँ पर। और उसके लिए गाहे बगाहे इस वक्त जो बिल्कुल साथ वाला ग्राउंड है उसके अंदर भी लोग मौजूद हैं। हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हमारे इसी पेशावर के अंदर एक बहुत खूबसूरत इदारा है आगोश का, और आज उसी के जो है वो बहुत होनहार तालिब इल्म जलाल जो हैं वो मौजूद हैं, 10वीं क्लास के तालिब इल्म हैं जो तलावत कलाम पाक से आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। जनाब जलाल साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن
متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم جزاک اللہ جلال تلاوت کلام پاک پیش کر رہے تھے. وہ دانائے سبل ختم الرسل مولائے کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی تا. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے درخواست کروں گا ہمارے آغوش کے ہی ہونہار طالب علم ابو بکر صدیق سے کہ وہ آئیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کریں. ابو بکر صدیق. صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. پوچھے گا اللہ لایا ہے کیا کیا پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا میں یہ کہوں گا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. روزے قیامت میزان کھل پر روزے قیامت میزان کھل پر دے گا سہارا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد. اللہ اکبر رب العلانی اللہ اکبر رب العلانی ہر شے پہ لکھا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں ان سے ہے سیکھا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ
جزاک اللہ, بہت شکریہ. ابو بکر صدیق نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کر رہے تھے. خواتین و حضرات, ہماری آج کے اس ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ کی تیاریاں بھرپور ہیں, مکمل ہیں, اور جیسے جیسے کچھ مہمانان بہرحال ابھی بھی آ رہے ہیں, جو نوجوان آ رہے ہیں انہیں ہمارے رضاکار سیٹل کر رہے ہیں, اور ساتھ والے گراؤنڈ میں اس وقت جو ہے اس کی تیاریاں ہو رہی ہیں کہ کیسے کیسے بٹھانا ہے. ٹیسٹ سے پہلے یہ ایک چھوٹا سا پروگرام ہے جس کا مقصد آپ کو کچھ ایسے چہروں سے, کچھ ایسی شخصیات سے روشناس کروانا ہے جو شاید آپ کے لیے ان کی گفتگو میں کچھ سیکھنے کے لیے ہو. اور یہ سب لوگ آج آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں, اور سبھی اپنی اپنے شعبے میں بہت کامیاب زندگیاں گزار رہے ہیں, لیکن خیال ہے کہ جو انہوں نے اپنی زندگی سے سیکھا اور آج الخدمت فاؤنڈیشن بنو قابل اور آپ نوجوانوں کے لیے جو ہے ایک حوصلہ افزائی کا باعث بن سکیں. ایک ایسی ہی شخصیت ہمارے درمیان موجود ہے جو ایک کامیاب کاروباری شخصیت تو ہے, لیکن انہوں نے ٹورزم کے حوالے سے اپنی ایک پہچان بنائی. ملک گھومتے ہیں اور وہاں پاکستان اور پاکستانیوں سے کی نسبت جو ایک پرسیپشن لوگوں کی قائم ہے, اس پرسیپشن کو دور کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں, اور انہیں پاکستان کے اندر جو ٹورزم کے مواقع ہو سکتے ہیں اس سے روشناس کروا رہے ہیں. میں درخواست کروں گا آپ سے کہ آنے والے ہر مہمان کا ایک بھرپور استقبال کیجئے. خیبر پختونخوا ویسے بھی مہمانداری کے اندر اس کا ایک بڑا نام ہے, لینڈ آف ہاسپٹیلٹی ہے. آپ کی بھرپور تالیوں میں کبیر خان آفریدی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. آج یہاں پر خود کو دیکھ کر مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے کہ میرے بھائی بہنیں ایک ایسے کاز کے لیے آگے آئے ہیں جو کہ نہ صرف ان کی فیوچر کا سوال ہے بلکہ پوری قوم کو اگر دیکھا جائے تو پاکستان کو, اپنے علاقے قوم کو شدید ضرورت ہے. سب سے پہلے میں تہ دل سے شکر گزار ہوں الخدمت فاؤنڈیشن کے بڑوں کا, اس فاؤنڈیشن کا جنہوں نے ہر وقت ہر مشکل میں ملک اور قوم کا ساتھ دیا ہے, چاہے وہ ڈیزاسٹرز کے لیے کوششیں ہیں یا تعلیم اور صحت کے لیے. اس طرح یتیموں کا یا بے سہاروں کا سہارا بننا, اپنے علاقوں کے لیے وہ بنیادی ضروریات مہیا کرنا, تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنا بھی میں تعریف کروں یا تعارف کروں اس کے لیے الفاظ کم پڑیں گے. الخدمت فاؤنڈیشن کے لیے میں سلام پیش کرتا ہوں ان کو, ان کے والنٹیئرز کو, ان کے بڑوں کو, کہ وہ ہمیشہ سے انسانیت اور انسانوں کی خدمت کے لیے پیش رہے ہیں. اب جو نیا انیشیٹو انہوں نے لیا ہے بنو قابل, 2024 میں لوگ خود کے لیے ٹائم نہیں نکال سکتے ہیں, تو اس دور میں اور اس وقت میں جبکہ دنیا ڈیجیٹل بن رہی ہے, آگے بڑھ رہی ہے, سب کچھ بدل رہا ہے. ایک دور تھا لوگ سمجھتے تھے جس کو کمپیوٹر نہیں آتا وہ فیوچر میں الٹریٹ ہوگا. اب اسی طرح کا ایک دور آیا ہے ای کامرس کو سمجھنا, جو نہیں سمجھیں گے وہ فیوچر میں پیچھے رہ جائیں گے. تو ان کا ایک گریٹ انیشیٹو ہے, اس کو سپورٹ کرنا, اس میں بھرپور حصہ لینا, یہ خود کی کامیابی ہے, کیونکہ اگر آپ بنو گے قابل تو آپ ہی ترقی کریں گے اور آپ کا ملک آگے بڑھے گا. ای کامرس پر میں بھی کچھ سال پہلے کام کیا ہوں, جبکہ میں سمجھ بھی نہیں رہا تھا کہ میں جس کام کو کر رہا ہوں یہ ای کامرس ہے. اور آج بھی اگر کاروبار میں میری ایک سکسس ہے تو اس میں مین کنٹریبیوشن ای کامرس کا ہے. چائنا میں 18 سال مقیم رہا, یہی ای کامرس پر کام کیا ہوں, اور آج جس مقام تک پہنچا ہوں فائنینشلی جتنا ساؤنڈ ہوں, اس میں ای کامرس کا بہت اہم اور بڑا رول ہے. اب اگر آپ دیکھیں اس کے بعد لوگ کسی عام شخص کو جاب بھی نہیں دیں گے. یعنی آپ دیکھیں موٹر وے پر آپ جائیں گے, آپ کو کے لیے دروازہ خود کھولتا ہے, کسی بینک میں آپ جاتے ہیں دروازہ خود کھولتا ہے. آئی ٹی اور ٹیکنالوجی نے اتنا ترقی کیا ہے جو کہ پچھلے اولڈ مائنڈ تھنکنگز تھے وہ اب اس کے بعد نہیں چلیں گے. آپ میں سکلز ہوں گے, آپ میں ٹیلنٹ ہوگا تو آپ پیسے بھی کما سکیں گے, آپ لوگوں کو اچھے بھی لگیں گے, اور آپ اس معاشرے کا ایک اہم رکن بھی ثابت ہوں گے. آپ نے ترقی کرنی ہے, دور جدید میں آپ کو شامل ہونا ہے, تو جدید دور کے سکلز آپ کو لازمی حاصل کرنے ہوں گے.
ورنہ آپ فیوچر میں ایک الٹریٹ کنسیڈر کیے جائیں گے. تو میرا مشورہ ہے جو انیشیٹو انہوں نے لیا ہے اس میں آپ سیریس ہو. یہ جو آپ کو سکھانا چاہتے ہیں ای کامرس ہے کیا. لوگ دکان کرتے ہیں مینول طریقے سے وہ کام روزگار کرتے ہیں. یہ آپ کو ڈیجیٹل آن لائن طریقے سے سکھائیں گے جس میں نہ آپ کا رینٹ جائے گا, نہ آپ کو ویئر ہاؤسز کی ضرورت ہے, اور نہ ہی آپ کے لیے بھاری اخراجات انویسٹ کرنے کی ضرورت ہے, جو کہ آج لوگ وری ہے کہ میرے پاس اگر پیسے ہوتے تو میں کاروبار شروع کرتا. بغیر پیسوں کے, بغیر کسی بڑے قدم کے آپ کو یہ سکلز حاصل کرنے ہوں گے, تب آپ جا کے آج کل کے دور میں کاروبار کے مالک بن سکتے ہیں. کچھ لوگ آپ کو بتائیں گے کہ ہارڈ ورک چھوڑے اسمارٹ ورک کرے. دیکھیں پہلے دور میں ہارڈ ورک کے ذریعے آپ کما سکتے تھے. آج کل کے دور میں ہارڈ ورک بھی ضروری ہے, اس کے ساتھ اسمارٹ ورک کا ہونا لازمی ہے, ورنہ آپ کولیپس ہو جائیں گے, آپ آگے نہیں بڑھ سکیں گے. تو اسمارٹ ورک کس طرح کریں گے, اس کے لیے الخدمت انیشیٹو لیا ہے بنو قابل کے نام سے. اس کو سیکھیں اور سیریس ہو جائیں تاکہ آپ بھی آگے بڑھیں. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. والسلام. بہت شکریہ کبیر خان آفریدی, آپ سے مخاطب تھے, اور انشاءاللہ جیسا انہوں نے بھی کہا کہ بنو قابل انشاءاللہ ایک گیم چینجر ثابت ہوگا اور ہم سب کو امپاور کرنے میں اس کا ایک بڑا اہم رول ہوگا. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے چونکہ ہمارے پاس وقت کم ہے تو ہم بالکل چونکہ یہ سارے مہمانان ہم چاہ بھی رہے ہیں کہ سب سے بات بھی کریں اور سب کی گفتگو بھی ہو, لیکن بہت مختصراً اگر یہ آپ کے سامنے انشاءاللہ عبد المجید قریشی صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں, صدارتی ایوارڈ برائے حسن کارکردگی اور ایک سماجی شخصیت ہیں, طرز فاؤنڈیشن کے نام سے ایک ادارہ چلا رہے ہیں. آپ کی بھرپور تالیوں میں عبد الماجد قریشی صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس چمن میں موجود جتنے بھی میرے بھائی بہن چھوٹے بڑے سب کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تو میں الخدمت فاؤنڈیشن کی پوری ٹیم کا بہت مشکور ہوں, اور خصوصاً بالخصوص صدر الخدمت فاؤنڈیشن خیبر پختونخوا جناب خالد وقاص صاحب کا, جنہوں نے مجھے اس پروگرام میں مدعو کیا اور اپنے خیالات کے اظہار کا موقع دیا. الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے پورے پاکستان میں بنو قابل فری آئی ٹی کورسز پروگرام کے انعقاد پر میں الخدمت فاؤنڈیشن کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں, کیونکہ یہ نہ صرف اس دور حاضر کی ضرورت ہے بلکہ ہمارے اس نوجوان نسل کو اس کورسز سے مستفید ہونے کی اشد ضرورت بھی ہے. اس پروگرام کے حوالے سے تو دیگر مہمان گرامی صاحبان اس آئی ٹی کورسز کی حصول کے حوالے سے اور اس کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار اور تفصیل میں کریں گے, لیکن میں اپنی اس تقریر اور اپنے اس خیالات کے اظہار میں تھوڑا سا ہٹ کر اپنا ایک ذاتی ایکسپیرینس آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں اپنی پریکٹیکل لائف کے حوالے سے, کیونکہ میں خود بھی آئی ٹی کا اسٹوڈنٹ رہ چکا ہوں. اسی پشاور یونیورسٹی کمپیوٹر سائنس ڈپارٹمنٹ سے میں نے سن 2010 میں کمپیوٹر سائنس ماسٹرز ڈگری حاصل کی, اور اس کے ساتھ ساتھ سن 2004 سے لے کر سن 2010 تک میں نے مختلف آئی ٹی کورسز, کمپیوٹر سے ریلیٹڈ کورسز, ویب ڈیولپمنٹ, گرافک ڈیزائننگ وغیرہ وغیرہ مختلف چھوٹے موٹے شارٹ کورسز وغیرہ کیے تھے. آج میں جس کامیابی کے اس مقام پر ہوں الحمدللہ, میں سمجھتا ہوں کہ میں نے جو چھوٹے چھوٹے آئی ٹی کے کورسز, کمپیوٹر سے ریلیٹڈ کورسز کیے تھے, انہی کی مرہون محنت ہے. ورنہ ماسٹرز کی ڈگری بھی حاصل کرنا وہ بھی ٹھیک ہے, لیکن جو پریکٹیکل لائف میں مجھے ایک لرننگ کا, ایک پروفیشنل گروتھ کا, ایک ایکسپرٹیز حاصل کرنے کو مختلف کمپنیز کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ملا, تو وہ انہی آئی ٹی کے کورسز سے کی وجہ سے ہی ملا. اور اس حوالے سے میں آپ کے ساتھ پریکٹیکلی ایک چیز اپنی ذاتی تجربات سے شیئر کروں کہ جس طرح آج آپ یہ آئی ٹی کورس اس میں ایڈمیشن انرولڈ ہونے کے بعد اور اس سے سیکھنے کے بعد پروفیشنل فیلڈ میں نکلیں گے. کچھ لوگ بینکس میں کام کریں گے, کچھ لوگ پرائیویٹ پبلک سیکٹرز میں, کچھ لوگ لوکلی, کچھ لوگ انٹرنیشنلی جا کے مختلف کمپنیز میں آپ کو کام کرنے کا موقع ملے گا آپ کی ایکسپرٹیز کے بیس پہ. اسی طرح مجھے بھی آئی ٹی سے چونکہ میری ایکسپرٹیز تھی تو 14 سالہ میری انجینئرنگ کمپنی میں ایکسپرٹیز ہیں, ایز این آئی ٹی ایکسپرٹ میں نے کام کیا. اس کے بعد اللہ نے چیریٹی ورک کی طرف نکالا, اور اسی آئی ٹی کے بیس پر مجھے چیریٹی ورک میں بھی بہت سارے فوائد ملے.
चैरिटी वर्क के हवाले से आपको बताता चलूँ कि सन 2021 में यानी आज से 3 साल पहले मुझे सदारती अवार्ड, जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा अवार्ड है, कौमी सिविल अवार्ड होता है, सदारती अवार्ड बराए हुस्न कारकर्दगी, उससे भी नवाजा गया। और ये मेरे लिए अल्हम्दुलिल्लाह एजाज़ की बात है कि IT जैसा बंदा इस प्रोफेशनल फील्ड में निकल कर इस मकाम तक पहुँच जाए, ये अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है। जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस मैंने आप लोगों के साथ शेयर करना है, इसको ज़रा गौर से सुने। और वो ये है कि छोटे मोटे कोर्सेज करने के बाद ही मैं इस काबिल हुआ कि अपने फुल टाइम जॉब जो मैं इंजीनियरिंग कंपनी में करता था, तो पार्ट टाइम चूँकि मैं 6 बजे के बाद अपने ऑफिस से फारिग होता था, तो रात तक मैं सोचता था कि मेरे पास ये वक्त फारिग है, इसमें मैं क्या करूँ। तो सन 2010 से ऑनवर्ड फ्रीलांसिंग का ज़माना निकला। आप में से बहुत सारे नौजवान फ्रीलांसिंग से फेमिलियर भी होंगे। फ्रीलांसिंग की तरफ सन 2010 के बाद निकला और freelancer.com और इस तरह मुख्तलिफ वेबसाइट्स हैं जहाँ पर आप ऑनलाइन छोटे मोटे प्रोजेक्ट्स इंटरनेशनली लोगों से ले सकते हैं मुख्तलिफ फील्ड्स में। तो इस तरह मैंने भी किया। सन 2012 में freelancer.com पे अपना एक अकाउंट बनाया और वहाँ से छोटे मोटे प्रोजेक्ट्स पे मैंने अप्लाई करना शुरू कर लिया, अपार्ट फ्रॉम माई फुल टाइम जॉब। अपनी फुल टाइम जॉब के अलावा पार्ट टाइम जब मैं शाम को घर आता था अपने घर, तो मैं छोटे मोटे प्रोजेक्ट्स पे अप्लाई करता था। और छोटे मोटे प्रोजेक्ट्स मुझे ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, UK, USA वगैरह से मेरे क्लाइंट्स मुझे देते थे। घर बैठकर ही मैं ऑनलाइन जो छोटी मोटी एक्सपर्टीज़ थी ग्राफिक डिज़ाइनिंग के हवाले से, तो अल्हम्दुलिल्लाह विदिन अ ईयर, 1 साल के अंदर अंदर मैंने तकरीबन 14 से 15 लाख रुपए सिर्फ ये ऑनलाइन फ्रीलांसर पे काम करने से अपने पार्ट टाइम जॉब, अपने पार्ट टाइम ये जो कोर्सेज मैंने किए थे और उसको इम्प्लीमेंट करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कमाई। बात पैसों की नहीं है, बात इस चीज़ को उजागर करना है कि आज जो आप लोग यहाँ बैठे हुए हैं, छोटे मोटे कोर्सेज सीख कर ये प्रैक्टिकली आपकी लाइफ में आपके काम आ सकेंगे। फ्रीलांसर पे काम करके मुझे 2 अच्छी चीज़ें और भी मज़ीद सीखने को मिली। एक चीज़ ये है कि इंटरनेशनली लोगों के साथ, जो अंग्रेज़ लोग हैं, जो बाहर ममालिक के लोग हैं, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, बरतानिया, वो छोटे मोटे प्रोजेक्ट्स हमें देते थे, उनके साथ इंटरेक्शन, कम्युनिकेशन का मौका मिला मुझे freelancer.com पर काम करते हुए। और ये freelancer.com पर काम करते हुए ये इसी मरहून मिन्नत कि मैंने छोटे मोटे कोर्सेज किए थे। तो एक तो इंटरनेशनली लोगों के साथ कम्युनिकेशन करना और मेरा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ना, एक तो मुझे वो फ़ायदा मिला। दूसरा, उनके साथ कॉन्फिडेंस और उनका एतमाद हासिल करके मैंने वो जो मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स हैं, freelancer.com, Odesk वगैरह वगैरह जो ऑनलाइन लोग काम करते हैं, तो उससे हटकर मैंने अपने क्लाइंट्स के साथ डायरेक्ट रब्ता शुरू कर लिया, 1-to-1 में उनके साथ हो गया। क्योंकि जब आप freelancer.com पे काम करते हैं या किसी दूसरे वेबसाइट प्लेटफॉर्म पे काम करते हैं तो आपसे वो कमीशन मांगते हैं। तो मेरा अल्हम्दुलिल्लाह कॉन्फिडेंस लेवल और ट्रस्ट लेवल अपने क्लाइंट्स के साथ इतना बरकरार हो गया था, इतना बिल्डअप हो गया था कि डायरेक्ट मैं उनसे प्रोजेक्ट्स लेता था और डायरेक्ट वो मेरे बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र किया करते थे। छोटे मोटे काम करने के 1 घंटे में काम करता था और 10 से 15 हज़ार रुपये कमा लेता था। बात यह है पैसों की नहीं है, बात कॉन्फिडेंस, बात आपके एक्सपर्टीज़ की है कि जब आप छोटे मोटे कोर्सेज, चाहे फिर वो जिस तरह बनो काबिल प्रोग्राम के तहत आप ये छोटे कोर्सेज सीखेंगे, छोटे मोटे कोर्सेज सीखेंगे, वेब डेवलपमेंट के हवाले से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से, ऐप डेवलपमेंट के हवाले से, ग्राफिक डिज़ाइनिंग के हवाले से, यही छोटे मोटे कोर्सेज बाद में जाके आपके प्रोफेशनल करियर में, आपके बिल्डअप, न सिर्फ आपके सेल्फ ग्रोथ में आपके काम आएगी, आपको अपने घर के लिए, अपने ख़ानदान के लिए कमाने का मौका ज़रिया बनेगी, बल्कि मुल्क और पाकिस्तान के का नाम रोशन करने में भी आप अपना एक किरदार अदा करेंगे। आज इंडिया हमारा हमसाया मुल्क IT की इंडस्ट्री में, क्रिकेट की इंडस्ट्री के साथ साथ IT की इंडस्ट्री में भी बहुत ज़्यादा इंटरनेशनली उनके नौजवान बहुत ज़्यादा आगे बढ़ चुके हैं। इंटरनेशनली आप किसी जॉब के लिए अप्लाई करें तो वो पाकिस्तानियों को इतनी फोकियत नहीं देते जितनी इंडिया के नौजवान नस्ल को, क्योंकि वो हमसे बहुत आगे हैं। अब हमारे पास अभी भी वक्त है। आप सब नौजवान बहन भाई जितने भी मेरे सामने बैठे हुए हैं, आप सबको मेरा यही मशवरा है, हमने अपने वक्तों में यही छोटे कोर्सेज उससे सीखे थे, पेड कंटेंट था, पैसे दे के सीखे थे। आपके लिए ये फ्री अपॉर्चुनिटी है, फ्री मौका है, सीखे इससे और अपना नाम न सिर्फ अपने सेल्फ ग्रोथ करें बल्कि मुल्क का नाम रोशन करने में भी अपना किरदार अदा करें। मेरी ढेर सारी दुआएं और नेक तमन्नाएं आप सब के साथ हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया अब्दुल माजिद कुरैशी साहब, आपसे मुखातिब थे और ये जो उनकी ज़िंदगी की कहानी थी और बहुत छोटी छोटी सी टिप्स थी जो अमूमन हम मुख्तलिफ कोर्सेज़ में सीखते हैं,
उन्होंने बड़ी आसानी से आपको अपनी मिसाल देते हुए वो बातें समझाने की कोशिश की। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं दरख्वास्त करूँगा, हमारे साथ अनायतुल्लाह खान साहब मौजूद हैं। हमारे इन मेहमानों के लिए आज के इस प्रोग्राम की मुनासबत से एक टोकन ऑफ एप्रिसिएशन है, यादगारी स्वीनियर्स हैं। मैं दरख्वास्त करूँगा जो हमारी इस वक्त स्टेज कमेटी है वो जनाब कबीर खान आफरीदी साहब के लिए और अब्दुल माजिद कुरैशी साहब के लिए जो है वो ये स्वीनियर जो है वो उनको देंगे। और चूँकि बहुत हमारे पास इस वक्त मुख्तसर सा वक्त है, इसके फ़ौरन बाद हमने टेस्ट भी शुरू करना है, तो आपसे दरख्वास्त है कि आज इस पूरे जो इतना बड़ा मेला आज हमने लगाया है यहाँ पर उसको, उसके अगराज़ व मकासद को समझते हुए, उस सारे थीम को समझते हुए, चूँकि ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं, टेस्ट के साथ वाबस्ता ये सारी बातें हैं, सारी गुफ्तगू है। तो इस वक्त आपके सामने स्टेज पर कबीर खान आफरीदी साहब अनायतुल्लाह खान साहब से अपना स्वीनियर वसूल कर रहे हैं और इसके बाद अब्दुल माजिद कुरैशी साहब जो हैं वो अपना स्वीनियर वसूल करेंगे। ख़वातीन और हज़रात, आप अपनी नशिस्तों पे तशरीफ़ रखें। हमारे जो वॉलंटियर्स हैं वो अपनी पोजीशन संभाल लें। हम कुछ ही देर में इंशाअल्लाह टेस्ट का आगाज़ करेंगे और टेस्ट का आगाज़ होने से पहले जो एक एग्ज़ाम ब्रीफ है, जो ये टेस्ट कैसे होगा, किस तरह से होगा, ये सारी हदायत आप बहुत गौर से सुनिएगा, चूँकि ये बहुत ज़रूरी है। हम अमूमन बहुत छोटी छोटी गलतियाँ करके हमारे वो जो नंबर्स हैं वो भी कट सकते हैं। और आज जो इतनी मुशक्क़त के बाद आप लोग यहाँ पर पहुँचे हैं और यहाँ पर इकट्ठे हैं, तो ये हदायत जो कामरान ज़री साहब जो बनो काबिल खैबर पख्तूनख्वा के मैनेजर हैं वो आपको आज कुछ हदायत देंगे। इन हदायत को बहुत गौर से सुनिएगा और इसके बाद इंशाअल्लाह हम फ़ौरन अपने टेस्ट का आगाज़ कर रहे हैं। लेकिन आप सबसे दरख्वास्त है कि बहुत सब्र व तहम्मुल के साथ अपनी नशिस्तों पे तशरीफ़ रखें और इस टेस्ट की तैयारी से पहले ये हदायत आप सुनिए ताकि आपको पता हो कि कैसे ये प्रोसीजर जो है वो आगे बढ़ेगा और कैसे जो है वो आप अपने टेस्ट की जानिब जाएंगे। तो मैं कामरान ज़री साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो आएँ और एग्ज़ाम ब्रीफ दें। इंशाल्लाह अभी थोड़ी देर में हम टेस्ट शुरू करने वाले हैं। उससे पहले सर आपके साथ शेयर करना चले कि टोटल 50 MCQs हैं और इंशाल्लाह हर एक MCQ के अगेंस्ट 4 मल्टीपल चॉइस ऑप्शन है। तो ये 50 MCQs के अगेंस्ट जो ऑप्शन उनमें से एक ठीक है, ये ठीक ऑप्शन को आपने टिक मार्क करना होगा। इसी तरह टोटल 50 MCQs के टोटल मार्क्स जो बनते हैं वो 100 है। 100 में से टोटल ये हमने इस्लामियात, कंप्यूटर, जनरल साइंस, जनरल नॉलेज और इन सब्जेक्ट से उठाए हुए हैं। तो हर एक डिफरेंट वेटेजेस है जो जिसकी सिलेबस ऑलरेडी हमने शेयर भी की हुई है। ये 100 MCQs में से इंशाल्लाह ये इसमें से कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। हर एक MCQ के 2 नंबर है। तो थोड़ी देर में इंशाल्लाह अभी आपको आपका टेस्ट मिल जाएगा और जैसे ही आपको टेस्ट मिल जाएगा तो आप लोग अपना टेस्ट शुरू करेंगे। मोबाइल के हवाले से ये बताना चले कि ऑलरेडी हमने ये शेयर किया हुआ था कि मोबाइल का इस्तेमाल आप लोग नहीं करेंगे टेस्ट के दौरान। अगर किसी के पास मोबाइल पाया गया तो उससे मोबाइल सीज किया जाएगा। इसके साथ साथ आपके साथ ये भी शेयर करता चलूँ कि ये जो टेस्ट है इसमें आप लोगों का एग्रीगेट मेरिट बन रहा है। एग्रीगेट मेरिट हम बनाएंगे जिसमें टेस्ट की भी वेटेजेस होगी और इसके साथ साथ आपके इंटरव्यू की भी वेटेजेस होगी। तो इंशाल्लाह टेस्ट के बाद तकरीबन 1 हफ्ते 10 दिन के बाद आप लोगों का रिजल्ट हम अनाउंस करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं, आप लोग सुने। टेस्ट के बाद हफ्ते 10 दिन के बाद आप लोगों का रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा और रिजल्ट अनाउंसमेंट के बाद जो पास्ट कैंडिडेट्स हैं उनको हम इंटरव्यूज़ के लिए बुलाएंगे।
تو وہ انٹرویوز ان کے ڈسٹرکٹ میں بھی ہم کرا سکتے ہیں. اور آپ لوگوں کے لیے ہم نے بندوبست کیا ہوا ہے کہ پشاور سمیت ہم ڈویژنل وائز ہم آپ لوگوں کے لیے سینٹر بھی قائم کریں گے. یہ 3 مہینوں کا کورس ہے. آپ لوگوں کے ساتھ آلریڈی ہم نے یہ شیئر کیا ہوا ہے سوشل میڈیا کے تھرو بھی کہ یہ 3 مہینوں کا کورس یہ ہفتے اور اتوار یعنی ویکنڈ پہ ہوا کریں گے, اور انشاءاللہ یہ اس کی جو کریڈٹ آورز ہے ودن 3 منتھس ہم کمپلیٹ کروائیں گے. اس کے لیے آپ لوگوں کے لیے آلریڈی ہم نے انسٹرکٹرز کا بندوبست کیا ہوا ہے, اور ہم نے وہی انسٹرکٹر جو مارکیٹ کے ویل پریکٹیشنر ہے اور اسی فیلڈ میں ان کی کچھ اچیومنٹس ہے ان کے ساتھ ہم نے ایگریمنٹس کیے ہوئے ہیں. انشاءاللہ ان کو ہم آن بورڈ کریں گے. ٹھیک ہے, اخلاق بھائی ہماری جو انویجیلیشن سٹاف کو دیکھ رہے ہیں اور وحید بھائی اپنی انویجیلیشن سٹاف کو الرٹ کر لے. تھوڑی دیر میں ہم انشاءاللہ اپنی ڈسٹریبیوشن سٹارٹ کریں گے. اس سے پہلے پیپر کے حوالے سے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ پیپر میں جن بچیوں کو رول نمبر ملے ہیں, ایڈمٹ کارڈ ملے ہیں, ویل اینڈ گڈ. جن کو کوئی مشکل پیش آ رہی تھی ڈاؤن لوڈنگ میں یا جنہوں نے نہیں کیا ہے اور ان کو ایڈمٹ کارڈ یہاں پہ سینٹر میں نہیں بھی ملے ہیں, تو ان کے لیے یہ درخواست ہے کہ جو بیسک انفارمیشن ہے پیپر کے سٹارٹ میں, یعنی اپنا نام, اپنے والد صاحب کا نام اور ایڈمٹ کارڈ نمبر. ایڈمٹ کارڈ نمبر آپ لوگوں کے ایڈمٹ کارڈ کے اوپر درج ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پھر CNIC نمبر بھی ہے. تو یہ نوٹ کر لے آپ لوگ کہ کسی کے پاس اگر ایڈمٹ کارڈ نمبر مطلب ایڈمٹ کارڈ ڈاؤن لوڈڈ نہیں ہے, اسی جگہ پہ آپ لوگوں نے اپنے واٹس ایپ کا نمبر لکھنا ہے. یہ انیشیل بیسک انفارمیشن ہے. تھوڑی دیر میں ہماری ٹیم آپ لوگوں کے ساتھ جو پیپرز ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کر لے گی. تو اخلاق بھائی اور ہمارے وحید صاحب جو انویجیلیشن سٹاف کو لیڈ کر رہے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ جیسے ہی وہ ریڈی ہوتے ہیں تو یہاں پہ ہمیں انفارم کر لیں تاکہ پھر ہم اناؤنس کر لیں. اس کے بعد یہ بھی آپ نوٹ کر لیں کہ جو بیسک انفارمیشن ہے, یہ جو ابھی آپ کو ٹیسٹ ملنے والا ہے, اسی ٹیسٹ کے سٹارٹ میں آپ لوگوں نے اپنا سگنیچر بھی کرانا ہے. فرسٹ پیپر کے فرسٹ پیج پہ انیشیل انفارمیشن کے ساتھ آپ لوگوں کا سگنیچر ہونا چاہیے. یہ ٹوٹل 4 صفحے ہے, 4 پیجز ہے, تو آخری پیج پہ بھی آپ لوگوں کا سگنیچر ہے. یہ نوٹ کر لیں کہ لاسٹ پیج پہ بھی آپ لوگوں کی سگنیچر ہونی چاہیے. تمام سپروائزر اپنے انویلپ انویجیلیٹرز کے حوالے کر دے اور گیٹ ریڈی فار دا ڈسٹریبیوشن. جیسے ہی ہم اناؤنس کر لے کہ ڈسٹریبیوٹ کر لے تو آپ لوگوں نے ڈسٹریبیوشن کرنی ہے ہماری اناؤنسمنٹ تک. انویجیلیشن سٹاف کے حوالے کر دے اپنی جتنے بھی پیپرز انویلپ ہے. انویجیلیشن سٹاف ریڈی ہو. کائنڈلی یہ نوٹ کر لے کہ کسی کے پاس اگر موبائل پایا گیا تو اس کو سیز کیا جائے گا. موبائل یوز نہیں کرنا ہے ٹیسٹ کے دوران.
पेपर आप लोगों के साथ अभी डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। पेपर बहुत सिंपल हमने बनाया हुआ है, मतलब अटेम्प्ट करना बहुत सिंपल होगा, बिल्कुल सेल्फ अंडरस्टूड है, कोई कंफ्यूजन नहीं है इसमें। फिर भी अगर कोई कंफ्यूजन होती है पेपर में तो आप लोगों ने आपके साथ खड़े इन्विजिलेशन स्टाफ से क्लियर करा सकते हैं। इन्विजिलेशन स्टाफ से रिक्वेस्ट है कि आप लोग अलर्ट हो जाए। अखलाक भाई आ गए हैं तो फर्दर इंस्ट्रक्शन अखलाक भाई आपको देंगे। थैंक यू। तमाम इन्विजिलेशन स्टाफ से गुजारिश है कि आप अपने एनवेलप्स अपने पास ले लें, अटेंडेंस मुकम्मल करें, और सुपरवाइज़र से मेरी गुजारिश होगी कि आप इन्विजिलेशन स्टाफ को फैसिलिटेट करें, क्वेश्चन पेपर हर एक के पास यकीनी बनाएं, जल्द अज जल्द इस मरहले को आप मुकम्मल करें। और जो कैंडिडेट्स अब भी खड़े हैं, इंतहाई माजरत के साथ जब तक आप नहीं बैठेंगे हम आपको फैसिलिटेट करने की पोजीशन में नहीं होंगे, इसलिए आपसे गुजारिश है जो बड़े ग्राउंड में हैं तो आप काइंडली दूसरी तरफ ग्राउंड्स पे चले जाएं। जब आप तशरीफ़ रखेंगे फिर आपको टेस्ट पेपर दे दिया जाएगा, फिर आपको फैसिलिटेट किया जाएगा। खड़े होने की सूरत में ये हमारे लिए मुमकिन नहीं हो रहा। जो इन्विजिलेटर्स अभी अटेंडेंस का मरहला शुरू कर चुके हैं वो अटेंडेंस के मरहले को मुकम्मल करें। अगर किसी को एनवेलप इस वक्त भी नहीं मिला है तो काइंडली आप फौरन अपने सुपरवाइज़र से अपना एनवेलप इंश्योर करें। और तमाम चीफ सुपरवाइज़र से मेरी गुजारिश है कि आप एनवेलप्स जो हैं वो अपने सुपरवाइज़र्स तक पहुंचाएं ताकि वो आगे इन्विजिलेटर्स को वहाँ पे फैसिलिटेट कर सकें। मुश्ताक भाई आपसे मेरी गुजारिश है कि क्वेश्चन पेपर्स के मज़ीद जो आपके पास एनवेलप्स हैं या बंडल्स हैं वो काइंडली आप आगे पहुंचा दें और तमाम चीफ सुपरवाइज़र्स के साथ आप इसमें राब्ते में रहें। तमाम इन्विजिलेशन स्टाफ से मेरी गुजारिश है कि आप क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूशन शुरू करें। जी, ख़वातीन ब्लॉक्स पे जो चीफ सुपरवाइज़र हैं मैम शाजी, आपसे मेरी गुजारिश है कि आप अपने सुपरवाइज़र से ये इंश्योर करवा दें कि क्वेश्चन पेपर की डिस्ट्रीब्यूशन आप शुरू करें। रिजवान भाई, वकास भाई और जुल्फ़िकार साहब अपने मुतल्लिक़ा सुपरवाइज़र्स को लेकर इन्विजिलेशन टीम के साथ आप क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूशन शुरू करें। क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूशन आप शुरू कर लें और ये मरहला आप काइंडली जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की कोशिश करें। चूँकि आपको अंदाज़ा है कि हमारी तवक्को से बहुत ज़्यादा नौजवान आज जहाँ इकट्ठे हुए और जो एक एक्सपेक्टेशन थी या जितनी पोर्टल के ऊपर रजिस्ट्रेशन हुई थी और जितने फॉर्म डाउनलोड्स हुए थे उस लिहाज से तो हमारी तैयारी मुकम्मल थी, लेकिन जो इस वक्त में आए और जो उस वक्त में इसी वक्त में जो जिन लोगों की रजिस्ट्रेशन करना पड़ी, तो लिहाजा आप थोड़ा सा एक हौसला रखिएगा, थोड़ा सा आप ख्याल रखिएगा कि अपने जो वॉलंटियर्स जो बहुत दिनों से इस प्रोग्राम को मैनेज कर रहे हैं, आप उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट का भी ख्याल रखिएगा और थोड़ा सा जो है
اس محبت اور محنت کے ساتھ اس پروگرام کو ترتیب دیا ہے، اس میں جو ایک اوور ویلمنگ ماحول رہے یہاں پر، اس کو دیکھتے ہوئے تھوڑا سا تعاون کیجیے گا. ہمارے سارے جتنے بھی اس وقت والنٹیئرز ہیں نیلی جیکٹس کے اندر، یہ سارے آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے یہاں پر آئے ہوئے ہیں، اور یہ سارا میلہ دراصل آپ کے لیے سجایا گیا ہے. تو اس لیے کوئی بھی ایسا انشاءاللہ کوئی نوجوان ایسا نہیں ہوگا جو ٹیسٹ نہ دے سکے، لیکن کوئی دیر سویر یا کسی کے پاس اگر نہیں پہنچتا تو وہ والنٹیئرز ہمارے یہیں پر ہیں، وہ انہیں بلا سکتا ہے، ان سے جو ہے وہ لے سکتا ہے کہ پیپر جو ہے وہ ان تک پہنچایا جائے. لیکن اس وقت آپ اپنے ارد گرد دیکھ سکتے ہیں اس ماشاءاللہ جس گراؤنڈ میں اس وقت ہم موجود ہیں یہاں تو اس وقت بالکل فلی پیک ہے، اور اس کے ساتھ جو دوسرا گراؤنڈ ہے وہاں پر بھی اس وقت نوجوان موجود ہیں. لیکن جو اس وقت کھڑے ہوئے ہیں نوجوان، ان سے چونکہ ہمارے ساتھی بھی اس سے پہلے کہہ چکے ہیں کہ آپ لوگ تحمل سے بیٹھ جائیے، جہاں پہ بھی آپ کو جگہ ملتی ہے پیپر آپ تک پہنچے گا، اور اس پیپر کو قطن جو ہے وہ بہت ایزی نہ لیجئے گا، اس لیے کہ کراچی میں ماشاءاللہ ہمارا تیسرا جو ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ تھا وہ بھی اس قربانی سے چند دن پہلے ہوا ہے، اور ماشاءاللہ جو پہلے اور دوسرے ٹیسٹ سے جو فارغ التحصیل طلبہ اور تھے نوجوان تھے وہ ماشاءاللہ بہت اچھی ارننگ کر رہے ہیں. بہت ساری سکسیس سٹوریز ہیں شیئر کرنے کے لیے، اور کچھ دیر میں انشاءاللہ حافظ نعیم الرحمان صاحب بھی ہمارے درمیان ہوں گے، اور وہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ یہ خواب کیا تھا اور کیسے اس کو پورے ملک کے اندر اب الخدمت فاؤنڈیشن لے کر چل رہی ہے. تو لہٰذا آپ آج ایک بہت ہی اہم زندگی کے مرحلے میں ہیں، اس ٹیسٹ کو دینے آئے ہیں، اور انشاءاللہ آج اس ٹیسٹ کے ذریعے جو ہے وہ بہت ساری نئی راہیں کھلیں گی، بہت ساری نئی جہتیں جو ہے اس میں اضافہ ہوگا. آپ سب سے درخواست ہے کہ تعاون کیجیے گا، تحمل سے یہ ٹیسٹ دیجیے گا، اور اس ٹیسٹ کے ڈسٹریبیوشن میں تھوڑا سا وقت لگے گا، لیکن جب یہ ٹیسٹ آپ کو مل جائے گا تو اس کے بعد آپ بہت بھرپور توجہ سے جو ہے یہ ٹیسٹ کیجیے گا، اور اس کے بعد انشاءاللہ یہ پروگرام بھی اور یہ ساری چیزیں بڑی یادگار رہیں گی. ڈپٹی کمشنر پشاور کے بہاف پہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اصغر سورانی صاحب اور ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر مصباح وحید صاحبہ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. وہ یہاں پہ موجود ہے آپ لوگ کے درمیان، اور اس ایونٹ کو وہ اٹینڈ کر رہے ہیں. امید ہے کہ ٹیسٹ آپ کو مل چکا ہوگا، اور جن کو نہیں ملا ہے تو ابھی تھوڑا سا ویٹ کر لے. وہ جن کو نہیں ملا ہے تو ان کو ابھی مل رہا ہے، انویجیلیشن سٹاف ان مومنٹ ہے، وہ ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں. تھوڑی دیر میں جن کو نہیں ملا ہے تو ان کو ابھی پہنچ جائیں گے. یہ لاسٹ ٹائم میں اناؤنس کر رہا ہوں کہ نیگیٹو مارکنگ نہیں ہے، جسٹ کریکٹ آپشن کے اوپر آپ لوگوں نے ٹیک مارک کرنا ہے. ٹیک مارک کریکٹ آپشن کے اوپر کرنا ہے. یاد رکھیے کہ اپنی بیسک انفارمیشن وہ آپ لوگوں نے پیپر کے سٹارٹ میں دینی ہے. اپنا نام، اپنا فادر نیم، ایڈمٹ کارڈ کسی کا ہو تو ایڈمٹ کارڈ نمبر، اگر کسی سے مس ہو گیا ہو تو اس کے اوپر اپنا موبائل نمبر لکھے، اور ساتھ ساتھ CNIC. اگر CNIC نہیں ہو، فارم بے کسی کا ہو تو وہ بھی آپ اس میں لکھ سکتے ہیں. اپنی سگنیچر کو یہاں پہ ریکارڈ کرانا مت بھولیے. جتنا آپ نے انتظار کیا، اب اس انتظار کا تقاضا ہے کہ ایک اچھے انوائرمنٹ میں، ماحول میں آپ یہ ٹیسٹ دیں، تو آپ تک جو ہمارے جتنا عملہ ہے الخدمت کا وہ پیپر پہنچا رہا ہے. تحمل سے اس کو لے لے، اور جتنا مزید آگے کا وقت ہوگا پھر وہ آپ کے ٹیسٹ شروع ہو جائے گا. تو اس لیے اب باقی کا وقت جو ہمارے پاس 30 منٹ بچتے ہیں یا جتنا وقت بھی ہے، اس کو ہم نے بڑے تحمل سے اور ڈسپلن کے تحت رکھنا ہے. تو جن کو نہیں ملا ٹیسٹ پیپر وہ بھی ان کو مل جائے گا. آپ تھوڑا موقع دیں تاکہ ہمارا سٹاف اور ہماری الخدمت کی ٹیم آپ تک پہنچ جائے. تمام جو میل بلاکس کے چیف سپروائزرز ہیں، آپ سے گزارش ہے اگر آپ کے پاس کوسچن پیپر کی ضرورت ہو تو فیمیل بلاک میں ہمارے پاس اسٹاک موجود ہے، یہاں سے آپ اٹھا سکتے ہیں.
तो ये हमारा पूरा अमला आप तक पेपर पहुंचा रहे जाए तब लोगों को मिल चुके, जिनको नहीं उन तरफ इंशाल्लाह ये हमारी टीम जा रही है। इस दौरान जो हमारे बनो काबिल खैबर पख्तूनख्वा के इस पूरे प्रोजेक्ट के पैटर्न इन चीफ है साबिक सीनियर वज़ीर मोहतरम इनायतुल्लाह खान साहब, आप टेस्ट की तरफ भी जाए और साथ साथ वो आपकी जो पूरा बनो प्रोजेक्ट का प्रोजेक्ट है केपी में, उसकी हिस्ट्री भी और जो फ्यूचर का सफ़र है वो आपके सामने मुख्तसर गुफ्तगू में रखेंगे और साथ साथ जो अमला है वो डिस्ट्रीब्यूट करने के अमल से गुजरे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बनो काबिल खैबर पख्तूनख्वा के एप्टीट्यूड टेस्ट के अंदर अपनी तमाम बहनों और भाइयों को खुशामदीद कहता हूँ। आज एक तारीख़ी दिन है और हम और आप 2022-23 में ChatGPT के बाद एक नई दुनिया में दाखिल हो चुके हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, क्लाउड कंप्यूटिंग, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, एक नई दुनिया जो है वो तख्लीक हो रही है, एक नई दुनिया जन्म ले रही है। हमारे और आपकी जो रिवायती तालीम है वो फरसूदा होती जा रही है। हिंदुस्तान जिसके साथ हमारा मुकाबला है, हम कोई मुकाबले में इस वक्त नहीं है। हिंदुस्तान के अंदर उनकी IT सेक्टर की जो इकोनॉमी है उसका वॉल्यूम 250 अरब डॉलर है और मेरे और आपके IT सेक्टर के इकोनॉमी का वॉल्यूम 3 अरब डॉलर है। हम किसी शुमार कतार में नहीं है। मिडिल ईस्ट के अंदर हम और आप बेरोजगार हो जाएंगे आइंदा 10-15 सालों के अंदर। इसलिए हम उम्मीद रखते हैं कि अल-खिदमत फाउंडेशन के साथ चल के हम आपको मुस्तकबिल के साथ कनेक्ट कर रहे हैं, हम आपके स्किल्स को अपग्रेड कर रहे हैं, हम आपको इस नई दुनिया के साथ मुतारिफ कर रहे हैं, आपके लिए रास्ते तलाश कर रहे हैं। आप हमारे साथ रहे, हम आपके लिए स्टेट ऑफ द आर्ट रिसोर्स सेंटर्स बनाएंगे, हर डिवीजनल हेडक्वार्टर और हर जिले के अंदर बनाएंगे। जितने लोग इधर आए हैं हम रफ्ता रफ्ता आप सबको एकोमोडेट करेंगे, न सिर्फ आपको स्किल देंगे, अगले 3-4 साल के अंदर हम स्टार्टअप्स के लिए आपको फाइनेंसिंग का भी इंतजाम करेंगे। लेकिन पहले मरहले में हम आपको मार्केट बेस्ड स्किल्स दे रहे हैं। मैं अपने बहनों से, भाइयों से दरख्वास्त करता हूं कि आप नई दुनिया पैदा करें। आपके अंदर पोटेंशियल है, आपके अंदर सलाहियत है, मुस्तकबिल आपका इंतजार कर रहा है, पाकिस्तान के नौजवानों का इंतजार कर रहा है और नौजवान ही इस मुल्क का मुस्तकबिल है। हम और आप इस मुल्क के मुस्तकबिल को संवारेंगे। हम आपको स्किल्स देंगे, आपको मार्केट ओरिएंटेड कोर्सेज सिखाएंगे और हम आपको इस नई दुनिया के साथ कनेक्ट करेंगे। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं पीछे न रहिएगा, आगे चले, आगे की तरफ देखे। यहाँ आप जमा है, इंशाअल्लाह ताला इकट्ठे एक खूबसूरत दुनिया की तामीर करेंगे। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया जनाब अनायतुल्लाह खान, आपसे मुखातिब थे और आप सब लोग अनायत भाई को बखूबी जानते हैं। सीनियर वज़ीर सेहत और वज़ीर बल्दियात रहे हैं और आज में जो आप एक खूबसूरत पेशावर देखते हैं तो इसमें इनका एक बड़ा कलीदी किरदार रहा है। यकीनन आप तक पेपर पहुंच भी गया होगा और आप जो है वो बड़े इत्मीनान के साथ इस पेपर को हल भी कर रहे होंगे। हमारे दरमियान आज इस प्रोग्राम में गुलाम सईद खान साहब भी मौजूद हैं, स्पेशल सेक्रेटरी हायर एजुकेशन केपी गवर्नमेंट हैं और उसके साथ मोहम्मद इब्राहिम खान साहब मौजूद हैं जो अमीर जमात इस्लामी खैबर पख्तूनख्वा हैं। तो प्रोफेसर इब्राहिम साहब भी मौजूद है और साथ साथ हमारे इस प्रोग्राम में एप्टीट्यूड टेस्ट में हमारे जो इस पूरे प्रोग्राम का आइडिया जिसका तख्लीक जिसकी थी मोहतरम हाफिज नईमुर रहमान साहब, वो भी पहुंच चुके हैं। अब अपनी टेस्ट जारी रखे, लेकिन इस दौरान इंशाअल्लाह वो आपसे बात करेंगे। आपके लिए कराची और लाहौर से पेशावर आए हुए और उन्हीं की ये सोच थी कि खैबर पख्तूनख्वा के लाखों नौजवानों को उसकी स्किल को डेवलप करे। उनके पास जो वसाइल नहीं है तो वसाइल न होने की वजह से
جو مارکیٹ کی ضرورت ہے، جو اس وقت کی ضرورت ہے، جتنے سکلز ہے ان سے ان کو بیراور کیا جائے. تو اس لیے ہماری اور آپ کے خیبر پختونخوا کے نوجوانوں کی خوش قسمتی ہے، اس یوتھ کی خوش قسمتی ہے کہ اس تاریخی موقع پر اس تاریخی اسلامیہ کالج میں، اس تاریخی اسلامیہ کالج یونیورسٹی میں، پشاور یونیورسٹی میں یہاں پر ہمارے ساتھ حافظ نعیم الرحمان صاحب کہ جن کے اس سوچ اور ویژن نے کراچی سے لے کر خیبر پختونخوا کے لوگوں تک اور یہاں تک ایک ولولہ تازہ دیا ہے، لوگوں کو مایوسیوں سے نکالا ہے. تو آج وہ امید کی کرن ہوپ ہمارے صوبے میں تشریف لا چکے ہیں. ہم مزید وقت ضائع نہیں کریں گے. آپ اپنے ٹیسٹ کو جاری رکھیں، لیکن ساتھ ساتھ ہم چاہیں گے کہ ہم حافظ صاحب کو سنیں. وہ پاکستان کے لیڈر ہے، پاکستان کا در رکھتے ہیں اور پاکستان کے لیے ان کا ویژن ہے، ایک ڈیولپ پاکستان کا ویژن حافظ صاحب کے اس بنو قابل پروگرام کے پیچھے ہے. تو انشاءاللہ وہ ویژن اور اس کے بعد کے آگے کی کلاسیں وہ پوری ترتیب انہوں نے ہمیں دی ہے اور اسی کو لے کر خدمت آگے بڑھ رہی ہے. تو میں ان کا استقبال ہو رہا ہے. کنٹرول روم سے میری گزارش ہے مشتاق بھائی اور حیدر بھائی، آپ باسکٹ بال گراؤنڈ کی طرف آپ کوسچن پیپرز پہنچا دیں. وہاں سے میسج آ رہی ہے کہ وہاں پہ کچھ کوسچن پیپرز کی ضرورت ہے. کنٹرول روم سے میری گزارش ہے کہ آپ عثمان بھائی اور گلفراز بھائی کے پاس کوسچن پیپر پہنچا دیں. خود پہ یقین ہے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے، آسمان تیرا ہے سارا، تیری ساری. اس پروگرام کے لیے بنو قابل جو 3-4 مہینے سے یہ پورا پروسیس تھا، تو ہماری KPL خدمت کی ٹیم، پیٹرن ان چیف عنایت اللہ صاحب، پروفیسر ابراہیم صاحب اور جتنی ہماری الخدمت کی ٹیم والنٹیئر تھے، اس کے ساتھ ساتھ جو حکومتی سطح پر جن اداروں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا، KPIT بورڈ، ٹیکنیکل بورڈ، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ڈپارٹمنٹ، HED ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ، BRT پشاور، اسلامیہ کالج یونیورسٹی پشاور یونیورسٹی اور بہت سارے اداروں نے اس پورے عمل میں ہمارا ساتھ تعاون کیا. ہم ان کے بھی مشکور ہیں. اور انشاءاللہ جو آج اتنی بڑی تعداد میں خیبر پختونخوا کے 35 ڈسٹرکٹ سے آپ لوگ آئے ہوئے ہیں، تو اب ہماری ذمہ داری مزید بڑھ گئی ہے. اور حافظ صاحب کو اور آپ کو ہم یقین دلاتے ہیں کہ انشاءاللہ آگے کے آپ کی جو کلاس روم کا، آپ کی جو اسکل ڈیولپمنٹ کے سینٹر کا جو جتنے پروسیس ہے وہ انشاءاللہ اس ٹیسٹ کے بعد آگے بڑھیں گے. تو اب میں بغیر کسی تاخیر کے کہ مغرب تک انشاءاللہ آپ کے ٹیسٹ کے ساتھ ساتھ ہمارے اس پورے آئیڈیا اور جو اچھا ہمارے ساتھ اس طرح جو پہلے تھوڑی سی تاخیر ہوئی، حلیم شاہ خلجی صاحب بھی ہے جو موٹیویٹنگ اسپیکر ہے، تو آپ اپنی ترتیب جاری رکھیں، ساتھ ساتھ سنتے بھی رہے. تو ان کو مختصر ہم بلاتے ہیں، وہ اس کے بعد انشاءاللہ پھر حافظ صاحب پیدا کر نیا ایک انداز پیدا کر، اپنی دنیا پیدا کر. تھوڑی سی توجہ فرمائیں. حافظ صاحب آپ کا بہت زیادہ شکریہ، آپ پشاور ہیں. عنایت صاحب آپ کا بہت شکریہ، انتظامیہ کا بہت بڑا شکریہ. میں نے اپنی زندگی میں 20 سال کے کیریئر میں اتنا بڑا کراؤڈ اتنا زبردست انداز میں کرنا ہے کہیں نہیں ملا. عنایت صاحب آپ نے جس فیلڈ میں قدم رکھا ہے نا اس کے عروج پہ پہنچے. آپ نے بلدیات میں جو کام کیا ناقابل یقین ہے. میں جماعت اسلامی سے نہیں ہوں لیکن جماعت اسلامی میں اب آنا چاہتا ہوں. یہ تنظیم اور نظام دیکھیں. دیگر دانائے راز آیت کے نائد فقیر باز آیت کے نائد. بڑی ایک ماسٹر پیس بات کر رہا ہوں، غور سے سنیں. 100 سال بعد دنیا سانس لیتی ہے اور کروٹ بدلتی ہے. اس صدی کی سب سے بڑی تبدیلی کا نام ڈیجیٹلائزیشن ہے. اور ڈیجیٹلائزیشن اتنی بڑی تبدیلی کا نام ہے کہ اس نے دنیا کی ڈائنامکس ٹوٹلی تبدیل کر دی ہے. 3 چیزیں ہیں، ٹائم کم ہے، شارٹ کٹ میں بتاتا ہوں. ڈیزائن، ڈیولپ اینڈ مارکیٹ. جس بچے کے پاس 1 روپیہ بھی نہیں ہے،
जिस बहन के पास 1 रुपया भी नहीं है, जमीन नहीं है, एसेट नहीं है, लेगेसी नहीं है, कुछ भी नहीं है, एक जान तुम्हारे पास है, आप इस प्लेटफॉर्म बनो काबिल से मिलियनियर बन सकते हैं। क्योंकि 20 साल पहले इन्वेस्टर होता था, कारखाना लगता था, प्रोडक्ट बनती थी, लोग उसको बेच सकते थे। जदीद दौर में प्रोडक्ट बनाया जा सकता है, बेचा नहीं जा सकता। बेचने के लिए जो डायनामिक्स आपको चाहिए वो है डिजिटल अप्रोचेस। मेरे बच्चों, इस सिस्टम के अंदर जो सलाहियतें तुम्हें मिलने वाली हैं, मिट्टी को हाथ लगाओगे सोना उगलेगी। और ये जो तारीख का दायरा आप लोगों ने बदला है, जमात इस्लामी को मैं क्रेडिट देता हूँ। इतने बड़े लेवल पे आप ये टेस्ट ले रहे हैं। मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ 20 साल हो गए मेरी इस फील्ड में, इन सबको इनरोल कर दो, सिलेक्शन ना करें, बनो काबिल डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाए, इन सबको इनरोल कर दे। कोई रॉकेट साइंस नहीं है, हमने डिजाइन सीखना है, डेवलपमेंट सीखनी है और डिजिटल मार्केटिंग करनी है। जमाती इस्लामी के अंदर खुद इतने बड़े तुजार बैठे हुए हैं, आप उनके कारोबार को पूरी दुनिया में फैला सकते हैं। डिजिटल इकोनॉमी में ऐड कर रहे हैं आप। ये इतने सारे इंसान अगर ये स्किल उठा ले, मैं समझता हूँ कि ये इस सदी की सबसे बड़ी तब्दीली का नाम है। इसकी इब्तिदा जमात इस्लामी ने की, मैं आपको क्रेडिट देता हूँ। शायद टाइम कम है, बहुत कुछ मैं बोल सकता हूँ। बहरहाल मैं ये समझता हूँ कि ये आप इंसानों के लिए जो कुछ कर रहे नाकाबिल यकीन है। हमारी सर्विसेज, हम सब आपके साथ इसमें खड़े हैं। ये इसको डिजिटलाइज किया, पाकिस्तान की इकोनॉमी आसमान को टच कर सकती है। कोई इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमने इंसानों को क्राफ्ट करके डिजिटल डायनामिज्म के मुताबिक बनाना है। थैंक यू वेरी मच। तमाम इन्विजिलेशन स्टाफ से गुजारिश है कि आप पेपर कलेक्शन को इंश्योर करें। तीनों ग्राउंड्स के अंदर आप पेपर कलेक्शन इंश्योर करें। थैंक यू। अब इसके बाद मैं दावत खिताब दे रहा हूँ। जैसा कि हमें नज़र आ रहा है कि टेस्ट के पेपर तकरीबन मुकम्मल हो गए हैं, जिनके मुकम्मल नहीं भी है इंशाअल्लाह वो जारी रहेंगे। और अब मैं इस प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी मोहतरम जनाब हाफिज़ नईम रहमान साहब को दावत देता हूँ कि वो आए और इस मौके पर आपसे मुखातब हो अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान मोहतरम हाफिज़ नईम रहमान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़, ख़लक़ल इंसान मिन अलक़। सदक़ल्लाहु अज़ीम। ये फाइल लहराकर हाफिज नईम रहमान साहब अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान बनो काबिल इस पूरे प्रोग्राम के मौजूद उनका इस्तकबाल करे। माशाअल्लाह जी, ये हाफिज साहब के साथ हकीकत तुझे खुद पे यकीन है, कुछ भी ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़, ख़लक़ल इंसान मिन अलक़। इक़रा व रब्बुकल अकरमुल्लज़ी अल्लम क़लम, अल्लमल इंसान मा लम यअलम। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मोहतरम जनाब प्रोफेसर मोहम्मद इब्राहिम खान साहब मीर जमात इस्लामी खैबर पख्तूनख्वा, जनाब अब्दुल वासित साहब, इस प्रोग्राम के चीफ पैटर्न खैबर पख्तूनख्वा जनाब इनायतुल्लाह खान साहब, और इस बहुत ह्यूज टेस्ट के ऑर्गेनाइज करने वाले मेरे बहुत ही अजीज़ भाई खालिद वक़ास, मुंतज़मीन, वॉलंटियर्स, टीचर्स, इन्विजिलेटर्स और मेरे बहुत ही अजीज़ तालिब इल्मों, नौजवानों, सबसे पहले मुबारकबाद अल खिदमत फाउंडेशन खैबर पख्तूनख्वा को जिसने इतना ज़बरदस्त इवेंट ऑर्गेनाइज किया है। और ये आपका जो सफ़र है आज उसका आगाज़ है और इंशाअल्लाह मुझे यकीन है कि आप सब लोग इस टेस्ट में कामयाब होंगे और कामयाबी के बाद आपके इंटरव्यूज़ होंगे। 35 अज़ला की नुमाइंदगी यहाँ मौजूद है और यहाँ कबायली इलाक़ाजात से भी लोग मौजूद हैं
طالب علم بھی آئے ہیں, طالبات بھی آئی ہیں, مالاکنڈ ڈویژن سے بھی آئے ہیں, ہزارہ ڈویژن سے بھی آئے ہیں, اور اسی طرح سینٹرل کے پی سے بھی تمام لوگ موجود ہیں, اور ساؤدرن پارٹ جو کے پی کا ہے وہاں سے بھی موجود ہیں. مجھے خوشی ہے کہ اس بڑے اسکیل پر آپ نے اتنے آرگنائز طریقے سے یہ ایونٹ منعقد کیا ہے. یہ بنو قابل پروگرام گیم چینجر ہے. کراچی سے جس کا آغاز ہوا یہ خیبر تک پہنچ گیا ہے. یہ پورے پاکستان کا پروگرام ہے, اور ہمارے پیش نظر یہ ہے کہ انشاءاللہ آنے والے 1-2 سال میں ہی ہم 10 لاکھ اپنے یوتھ کو فری آئی ٹی کورسز کروائیں گے انشاءاللہ تعالی. اور پھر صرف ہم یہ ڈائریکٹ کورسز ہی نہیں کرائیں گے, بلکہ ہم 1 لاکھ ٹیچرز کو ٹرین کر رہے ہیں. وہ ٹیچر جو اسکولوں میں پڑھاتے ہیں, چاہے وہ گورنمنٹ سیکٹر کے ہوں یا وہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہوں, اور ان 1 لاکھ ٹیچرز کی ٹریننگ کے بعد انشاءاللہ ہم وہ کریکولم ڈیوائس کر رہے ہیں, ڈیولپ کر رہے ہیں کہ جس کے بعد یہ 50 لاکھ اسٹوڈنٹس جو اسکولوں میں موجود ہیں ان کو آئی ٹی کی ایجوکیشن فری آف کاسٹ دیں گے انشاءاللہ تعالی. اور جب یہ آئی ٹی کی ایجوکیشن آگے بڑھے گی تو اس کے نتیجے میں یہ سارے لوگ برسر روزگار بھی ہوں گے, اور یوتھ کا جو بہت بڑا مسئلہ ہے اس مسئلے کو ایڈریس کیا جائے گا. اسی طرح سے جب یہ لوگ جاب پہ لگیں گے, فری لانسر بنیں گے, تو یہ پاکستان کے ریمیٹنس میں اضافہ کریں گے, ایکسپورٹ میں اضافہ کریں گے. یہ ہماری بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ پاکستان کے جہاں 25 کروڑ کی آبادی ہے, جس میں سے 65% لوگ 30 سے 35 سال کی عمر تک کے ہیں. آپ اندازہ کریں کہ 15-16 کروڑ یہاں یوتھ موجود ہوں, پوٹینشل موجود ہوں, باصلاحیت لوگ موجود ہوں, اور وہاں پر ہماری آئی ٹی کی ایکسپورٹ صرف $3 بلین ہو, تو یہ صرف اور صرف حکومتوں کی نااہلی ہے, اس کے علاوہ کچھ اور نہیں ہے. جماعت اسلامی ایک پارٹی ہے, ایک جماعت ہے. الخدمت ایک این جی او ہے. ایک جماعت اور الخدمت مل کر اتنا بڑا کام کر سکتے ہیں کہ جو ہم سے ٹیکس وصول کرتے ہیں, جو ہمیں بجلی کا کرنٹ لگاتے ہیں ہر مہینے, ہم پر بجلی کے بم گراتے ہیں, جو تنخواہ دار لوگوں سے ٹیکس وصول کرتے ہیں, جو آٹے اور چینی اور دال اور چاول پر ٹیکس لگا رہے ہیں, اتنے بڑے سرمایے کے ساتھ وہ یہ ایجوکیشن کیوں نہیں دے سکتے؟ یہ سوالیہ نشان ہے پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں کا, ان لوگوں سے کہ جو پورے حکومت کے نظام کو چلانے والے ہیں. ہم ایک طرف نوجوانوں کی نمائندگی کرتے ہوئے ان کو ساتھ ملا کر انشاءاللہ اس پاکستان میں بھی تعلیم اور روزگار کے مواقع پیدا کریں گے, اپنے حق کو چھیننے کی تحریک کو آگے بڑھائیں گے. لیکن ہم صرف نعرے لگانے والے لوگ نہیں ہیں, ہم صرف احتجاج کرنے والے لوگ نہیں ہیں, بلکہ جماعت اسلامی نے یہ طے کیا ہے کہ جو مطالبہ بھی ہم کریں گے خود اپنے پلیٹ فارم سے اس کام کو کر کے دکھائیں گے. اور یہ آج یہاں اسلامیہ کالج کے کیمپس میں آپ آ کر دیکھ لو, ہم نے کر کے دکھایا ہے. منظم طریقے سے, آرگنائز طریقے سے یہ یوتھ یہاں موجود ہیں, اپنا ٹیسٹ مکمل کریں گے, اور انشاءاللہ جو اس میں سے پاس ہوگا, میں انشاءاللہ یہ گارنٹی لیتا ہوں اپنے پورے تمام تر ساتھیوں اور اپنی ٹیم کے بہاف پر کہ ایک ایک بچے کو, ایک ایک بیٹی کو انشاءاللہ پڑھائیں گے. ہم اپنے قوم کے بچوں کو اس طرح ان ظالموں کے رحم و کرم پہ نہیں چھوڑ سکتے کہ یہ منشیات کا کہ اڈے چلائیں اور نوجوانوں کے جسموں میں زہر اتارتے چلے جائیں, یہ اسٹریٹ کرمنل پیدا کریں, یہ دہشت گرد پیدا کریں. جب آپ روٹی نہیں دو گے, جب آپ تعلیم نہیں دو گے, جب آپ صحت کی سہولت نہیں دیں گے, جب لوگوں کے اوپر ٹیکسوں کی بھرمار کریں گے, جب موبائل کے کارڈ پہ بھی ٹیکس ہوگا اور صابن پہ بھی ٹیکس ہوگا اور کھانے پینے کی چیزوں پہ بھی ٹیکس ہوگا, اور پروفیشنل آدمی جب تنخواہ حاصل کرے تو اس کا سلیب بھی بڑھا دیا جائے گا, تو یہ نوجوان کہاں جائیں گے؟ 2,62,00,000 بچے 5 سے 15 سال تک کی عمر کے یہ بچے, ان کا حال یہ ہے کہ یہ اسکولوں میں نہیں ہیں. پھر ڈراپ آؤٹ ریشو کیا ہے؟ ہر سال 4 ملین نوجوان ایسے ہیں جو بے روزگار ہو جاتے ہیں, ایجوکیشن کے بعد وہ کچھ بھی نہیں کر رہے ہوتے. یہ پاکستان ہے کہ کیا ہے؟ یہ ان ظالموں نے اس کا کیا حال کر دیا ہے. ہم ان کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑیں گے, بلکہ اپنے حق کو حاصل کرنے کی تحریک بھی چلائیں گے, عوام کا حق لیں گے انشاءاللہ, اور اپنے حصے کا چراغ بھی جلائیں گے. اور یہ چراغ آج یہاں اس کیمپس میں جل رہا ہے.
اور لوگ استفادہ کر رہے ہیں. قوم کے نوجوانوں، میرے اس وطن کے نوجوانوں، اس صوبے کے نوجوانوں، جماعت اسلامی آپ کے ساتھ ہے. آپ جماعت اسلامی کے ساتھ مل کر پڑھیں گے، آگے بڑھیں گے. آپ کو آگے بڑھنے سے انشاءاللہ کوئی نہیں روک سکتا. آئے ساتھ مل کر چلتے ہیں، اپنا حق لیتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں. اس ملک میں کوئی مایوسی کی بات نہیں ہے، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. یہ طاقتور ضرور ہے، یہ لوگوں کو ہینڈل ضرور کر رہے ہیں، یہ سوشل میڈیا پہ پابندی ضرور لگا رہے ہیں، یہ ہمارے اوپر پہرے، ہماری سوچ پر پہرے بٹھانے کی کوشش ضرور کر رہے ہیں. لیکن یہ علم کو، یہ جد و جہد کو، یہ ذہن کو، یہ خیال کو، یہ فکر کو اور یہ امنگ کو نہیں روک سکتے. پاکستان کا مستقبل روشن ہے انشاءاللہ. پاکستان امید کے ساتھ جڑا ہوا ہے. ان مسائل پہ جو قابض طبقہ ہے اس سے انشاءاللہ جان چھڑائیں گے اور اپنے حصے کا چراغ جلائیں گے. بہت مبارک ہو آپ کو، آپ اس بنو قابل پروگرام میں آ گئے ہیں. آپ سب اس سے پڑھیں گے بھی اور اس کے والنٹیئر بھی بنیں گے. اور آپ سے میں آخر میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں، اپنے دین پر فخر کیجئے، پاکستان پر اعتماد کیجئے. پاکستان کا کوئی قصور نہیں ہے، ان ظالموں کا قصور ہے جو 77 سال سے ایک ہی طبقہ اس کو کھا رہا ہے. پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے، اس پر قابل اشرافیہ کا مسئلہ ہے. اس اشرافیہ سے جان چھڑانی ہے نوجوانوں، اور جان چھڑانے کے لیے ول چاہیے، حوصلہ چاہیے، علم چاہیے اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ چاہیے. پھر میں آپ سے کہتا ہوں، اس ملک سے پر امید رہیں، اس سے محبت کریں، اپنے والدین کا احترام کریں، اپنے اساتذہ کا احترام کریں. ان کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں ہیں. یہ بہت بات ہوتی ہے کہ ہمارے والدین، ہم میں بہت جنریشن گیپ ہے. نہیں، ہمارا فیملی سسٹم، ہمارے آباء و اجداد، ان سے ہمارا ایک گہرا تعلق ہے، اسے کوئی نہیں توڑ سکتا. اور ہماری فیملی، ہمارے والدین ہمارے لیے سب کچھ ہیں. اس لیے ان کے ساتھ جڑے رہیں، لوگوں کی خیر خواہی کا کام کریں، اپنے حصے کا کام کریں اور جد و جہد اور عزم سے ہمکنار ہوں گے انشاءاللہ تو ایک انقلاب برپا ہوگا اور وہ آپ ہی برپا کریں گے. نوجوانوں، مجھے آپ سے امید ہے کہ آپ اس ملک میں انقلاب لائیں گے انشاءاللہ. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اس دوران جو ہمارا عملہ ہے جنہوں نے ٹیسٹ کو کمپلیٹ کیا ہے، تمام انویجیلیشن اسٹاف سے گزارش ہے کہ آپ آنسر شیٹ کلیکشن کو انشور کریں، اور جن کے پاس آنسر شیٹ کلیکشن کا مرحلہ مکمل ہو چکا ہے، تمام چیف سپروائزر سے میری گزارش ہے کہ وہ آپ اپنی پوری سپرویژن ٹیم کو لے کے ٹیسٹ کنٹرول روم کی طرف چلے جائیں. وہاں پہ ہمارا عملہ موجود ہے، پورا ایک میکینزم موجود ہے کہ جہاں پہ یہ سارا پروسیس ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. انویجیلیشن ٹیم سے تینوں گراؤنڈز کی میری گزارش ہے کہ آپ آنسر شیٹ کلیکشن کو انشور کریں اور کلیکشن مکمل کرنے کے بعد آپ کنٹرول روم کی طرف چلے جائیں. تھینک یو. چونکہ ٹیسٹ ابھی جاری ہے تو میں درخواست کروں گا کہ جو ہمارا فیمیل سیکشن ہے وہاں برائے مہربانی جو مرد حضرات ہیں وہ وہاں سے کراس نہ کریں، ان کو بہت صبر و تحمل کے ساتھ جو ہے وہ ٹیسٹ ہونے دیں. اور ہمارے درمیان اس وقت تقویم الحق صاحب موجود ہیں، ناظم اسلامی جمعیت طلبہ یونیورسٹی کیمپس پشاور، اور وہ کیمپس ٹریبیون ایک میگزین ہے وہ حافظ صاحب کو پریزنٹ کریں گے. اور جتنے بھی ہمارے اس وقت والنٹیئر موجود ہیں میں ان سے درخواست کروں گا کہ جیسے جیسے ٹیسٹ ہو رہا ہے آپ ٹیسٹ جو ہے وہ کلیکٹ کرتے جائیے اور اس پہ دیکھتے رہیے کہ اگر خدا نخواستہ کسی طالب علم نے اگر جو ریکوائرڈ انفارمیشن ہے وہ ٹیسٹ کے اوپر نہیں دی تو وہ ساتھ کے ساتھ اگر اس میں کوئی کمی ہے تو وہ بھی دیکھ لیں. جو والنٹیئرز رائٹ سائڈ پہ کریں وہ انشور کروائیں کہ اس سائڈ سے میل انٹری نہ ہو. کائنڈلی ہماری انویجینیٹر سٹاف سب کو گائیڈ کریں کہ جس سائڈ سے
मेल की एंट्री हुई है उससे उनका एग्जिट भी होगा। फीमेल साइड पे काइंडली उनको अलाउड ना करें। एक स्टूडेंट है उबैदुल्ला बिन रियाज, आपकी हमशीरा गर्ल्स वेटिंग रूम एरिया में आपका इंतज़ार कर रही है। आपसे गुजारिश है कि टेस्ट देने के बाद आप गर्ल्स रिसेप्शन की तरफ चले जाएं और वहाँ आपकी हमशीरा आपका इंतज़ार कर रही है। और तमाम मेल स्टाफ से गुजारिश है, यानी मेल कैंडिडेट से गुजारिश है कि आप काइंडली अपने जहाँ से आपकी एंट्री हुई थी उसी तरफ चले जाएं। आपका एग्जिट भी वहीं से है, आप गर्ल्स सेक्शन की तरफ यानी गर्ल्स एंट्री पॉइंट की तरफ तशरीफ ना लाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम बच्चों और बच्चियों को इस प्रोग्राम में शिरकत पर मुबारकबाद देता हूँ। इससे पहले जैसे बात हुई कि शिरकत करने वाले तमाम अफराद को इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इसमें शरीक किया जाएगा और मुझे यकीन है कि इसमें कोई भी फेल नहीं होगा, सभी पास होंगे। और मैं एक बात आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ, वो ये कि हम आपके ज़रिए से इस मुल्क को बनाना चाहते हैं और इसको बनाने के लिए जिस नसीहत की ज़रूरत है, मैं 8वीं जमात का तालिब इल्म था, 1968 की बात है, और हमारे सोशल स्टडीज़ के टीचर ने गर्मी की छुट्टियों के बिल्कुल आगाज़ पे 3 जुमले लिखे थे। वही जुमले नसीहत के तौर पे मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ और आपसे रुख्सत लेना चाहता हूँ। वो थे, When wealth is lost, nothing is lost. When health is lost, something is lost. When character is lost, everything is lost. मुझे यकीन है इंशाअल्लाह अज़ीज़ कि हम आपके किरदार को संवार कर इस मुल्क को अक़वाम आलम में एक नाम देंगे इंशाअल्लाह, और ये मुल्क इंशाअल्लाह अज़ीज़ दुनिया के अंदर सफ़े अव्वल का होगा और दुनिया की क़ियादत होगी। अल्लामा इकबाल के इस शेर पे मैं अपनी बात ख़त्म करना चाहता हूँ। सबक फिर पढ़, सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का लिया जाएगा तुझसे काम, दुनिया की इमामत का। हम आपको दुनिया की इमामत के लिए तैयार करना चाहते हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ दुनिया की इमामत आपके हाथ में होगी। बाक़ी दवाना अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह। ये जितने हमारा खिदमत का स्टाफ है, वॉलंटियर है, ज़ियाउद्दीन भाई, अरबाब साहब, फिदा साहब, हमीद, ये सब यहाँ पर हम रहेंगे और जब तक तमाम लोग टेस्ट से फारिग न हो जाए, वो एक अच्छे तरीके से वापस न हो जाए, हमारे खिदमत के तमाम रज़ाकार यहीं पर रहे, लोगों को गाइड करते रहे। वक़ार जान साहब, आप अपनी टीम को लेके ये जो मेल एंट्री फीमेल की तरफ हो रही है इसको रोकें, आप आगे डायरेक्ट करें काइंडली। तमाम वॉलंटियर से, इन्विजिलेटर से मेरी गुजारिश है कि आप ये ख़वातीन के ब्लॉक्स की तरफ, मर्दों की ये जो सफ़र है इसको ख़त्म करें, काइंडली आगे डायरेक्ट करें। और फीमेल तमाम कैंडिडेट से गुजारिश है कि इस वक्त आप थोड़ा सा इंतज़ार करें, रश है, आप अपनी जगहों पे इंतज़ार करें, थोड़ी सी आप इंतज़ार के बाद फिर आप निकलें तो ज़्यादा बेहतर होगा, आपके लिए आसानी होगी। और तमाम इन्विजिलेशन फीमेल स्टाफ से मेरी गुजारिश है कि आप जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनको आप डायरेक्ट करें, और जो मेल स्टाफ है, इधर वकास भाई, पर्टिकुलरली आपकी ब्लॉक, और ताइफुल्ला भाई आपसे गुजारिश है, ताइफुल्ला भाई ये जो मेल इस तरफ जा रहे हैं इनको रोकें, अपनी टीम को के ज़रिए इनको डायरेक्ट करें, आप सीधे उस मेल एग्ज़िट की तरफ आप इनको डायरेक्ट करें, काइंडली आपसे गुजारिश है। आपने बहुत तहम्मुल के साथ ये सारा मरहला तय किया है, इस पर आप मुबारकबाद के भी मुस्तहिक़ हैं, और एक बार फिर हम आपसे फैसिलिटेशन की तवक्कुर रखते हैं। मेरी आपसे गुजारिश होगी कि जो हमारे भाई हैं वो काइंडली जो ब्लॉक्स आपके लिए बनाए गए हैं उन्हीं ब्लॉक्स के अंदर से चलते हुए आप उसी मकाम से दोबारा आप एग्ज़िट करेंगे इस ग्राउंड से जहां से आपकी एंट्री हुई थी। इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि आप उसी तरफ चले जाएं, बहनों वाली जो ब्लॉक्स हैं उस तरफ ना जाएं, वहाँ पे ज़ाहिर बात है कि हमारी सिक्योरिटी अमला है, वो आपको फिर वहाँ से वापस भेजेगा, आपको ज़हमत होगी। तो इसलिए आपसे गुजारिश है कि जहाँ पे आपके लिए मुकर्रर रास्ते बने हुए हैं आप काइंडली उसी तरफ चले जाएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और इन्विजिलेशन टीम से मेरी गुजारिश है कि आप बड़े तहम्मुल के साथ और आप पेपर कलेक्शन को इंश्योर करें
जो पेपर आपके कलेक्ट हुए हैं, आपके पास 2 एनवेलप्स हैं, दोनों एनवेलप्स का जो मैकेनिज्म है उसी को फॉलो करते हुए आप पेपर्स अपने पास जमा करें और कंट्रोल रूम में जमा करा दें। जो टेस्ट से फारिग हुआ वो आहिस्ता आहिस्ता सब्र से, तहम्मुल से, ताकि किसी को नुकसान न पहुंचे। मगरिब की नमाज पढ़ ले या अपनी कुर्सियों के साथ दिया मगरिब की नमाज पढ़ ले, इस दौरान रश कम हो जाएगा। और ख़वातीन के लिए जो मुख्तसर रास्ता है फीमेल के लिए, उस तरफ ये मेल हजरात जो मेल है हजरात इस तरफ न जाए। मुख्तलिफ जगहों पे साथ ही मगरिब की नमाज बाजमात अदा कर रहे हैं। तमाम कैंडिडेट से मेरी गुजारिश है कि आप नमाज बाजमात अदा करें, और साथ साथ मेरी वॉलंटियर से गुजारिश है, अभी मैं देख रहा हूँ कि हमारी जो मेल कैंडिडेट है वो फीमेल एग्ज़िट की तरफ जा रहे हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि आप काइंडली जो हमारी इन्विजिलेशन टीम है और जो हमारे वॉलंटियर मैनेजमेंट के साथी हैं वो काइंडली इन नौजवानों को आप उस एग्ज़िट पॉइंट की तरफ डायरेक्ट करें जहाँ से ये इंटर हुए थे। इसलिए जो गर्ल्स की एंट्री पॉइंट है उस तरफ इनको आप ना भेजें। इनको मैं भी बार बार आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि काइंडली आप भी इनको बता दें, और जो साथी इस वक्त फिर भी उस तरफ जा रहे हैं तो काइंडली आप उनसे रिक्वेस्ट कीजिएगा कि ये रास्ता जो है उनके एग्ज़िट का नहीं है। जाहिर बात है कि वो वहाँ से बाहर नहीं जा सकेंगे, दोबारा उनको आना पड़ेगा, फिर इसी ग्राउंड से चलते हुए फिर वहीं से एग्ज़िट करनी होगी जहाँ से वो तशरीफ़ लाए थे। इसीलिए तमाम से मेरी गुजारिश यही है, तमाम वॉलंटियर से थोड़ी सी और मुस्तादी का मुजाहिरा करें। माशाल्लाह आपने बेहतरीन काम किया है, आपने बड़ी मुस्तादी के साथ काम किया है। थोड़ा सा अपना काम और फोकस करें, और जो आपके मेहमान आए हैं ये कैंडिडेट्स, उनके साथ बहुत रिस्पेक्टफुल अंदाज से, और मेहमानों से मेरी गुजारिश होगी कि ये कॉज हम सब का मुश्तरका है, अकेले अलखिदमत का नहीं है। आप सारे अलखिदमत है, आप सारे अलखिदमत के वॉलंटियर्स हैं। इसी जज्बे को लेके हमने आगे चलना है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इब्तिदाई 40 साल ज़िंदगी को अगर आप देखें तो वो वॉलंटियरिज्म का एक नमूना है। जब तक आप पे नबूवत का मरहला नहीं आया था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत अगर आप पढ़ते हैं, आपने पढ़ी है, तो वहाँ पे आपको एक वॉलंटियर की सूरत में, बेहतरीन वॉलंटियर की सूरत में नज़र आएंगे, जहाँ पे इनफरादी इबादत थी लेकिन इज्तिमाई तौर पर आप माशरे की खिदमत करते हुए नज़र आते थे। तो ये वो नबी वाला काम है जिसको अलखिदमत फाउंडेशन आपको लेकर सर अंजाम दे रही है। ये महज एक टेस्ट फॉर टेस्ट नहीं है, ये बहुत बड़ा विजन है इसके पीछे। इस कौम को मजबूत बुनियादों पे खड़ा करने का विजन है। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि आपने बहुत तहम्मुल के साथ इस मरहले को सर अंजाम दिया है। आखिरी 10 से 15 मिनट हैं, इस 10 से 15 मिनट के अंदर मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि आप मज़ीद हमारे साथ ताउन करें। जिस तरतीब के साथ और जिस डिसिप्लिन के साथ आप तशरीफ़ लाए थे, उसी डिसिप्लिन का मुजाहिरा करते हुए, जिस तरह एक तालिब इल्म का, एक नौजवान का, एक तालीम याफ्ता नौजवान के शाया निशान एक रवैया होता है, उस रवैये का मुजाहिरा माशाअल्लाह आपने अभी तक ताइफुल्लाह भाई, आप अपने 6-7 लोग इधर खड़ा करें, ये इस तरफ जाने वाले लोगों को रोक दें, बल्कि यहाँ एक चेन ही बना दें आप, 6-7 वॉलंटियर्स को ये रास्ता रोक दें आप। जी ताइफुल्लाह भाई यहाँ पे, जी 6-7 वॉलंटियर्स यहाँ पे खड़े कर दें। इन साथियों को बता दें जो आपकी टीम के लोग हैं, जी इधर ही ये रास्ता ही बंद कर दें। अगर आपके पास कोई रस्सी है या तार है तो इसको बंद कर दें, क्योंकि साथी अब भी हमारी गर्ल्स एग्जिट पॉइंट की तरफ जा रहे हैं जो उनके लिए अलाउ नहीं है। थैंक यू, बहुत अच्छा किया आपने, इसको बंद करें। और इन साथियों को बता दें कि मेरी आपसे रिक्वेस्ट है भाइयों से कि आप हमारी हिदायत पे अमल करें, आपके लिए आसानी होगी। वहाँ से दोबारा आपको वापस किया जाएगा। आप देख रहे हैं कि साथी वापस आ रहे हैं, अब जाएंगे, आपको ज़हमत होगी, आप थके हुए हैं, गर्मी है, आपने गर्मी बर्दाश्त की है, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। इसलिए काइंडली आप ऐसा करें कि अपनी एग्जिट की तरफ चले जाएं। बहुत सारे साथी हमारे उस तरफ जा रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। साथियों से दरख्वास्त है कि जिस तरह आपने सब्र तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए यहाँ 2-3 घंटे गुजारे, इसी तरह सब्र तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए यहाँ से आराम से जो है एग्जैक्ट इख्तियार करें। साइड पे हमारी बहनों के लिए यहाँ पे एग्जैक्ट रास्ता इख्तियार और वो उनको दिया हुआ है, काइंडली उस रास्ते से ना जाए। एक और बात कि आराम से जाएंगे तो सब यहाँ से सहूलत के साथ निकल पाएंगे, लेकिन अगर आप किसी तरह जो है रास्ता बंद किए हुए हो तो ना खुद निकल पाएंगे ना दूसरों के लिए रास्ता बन पाएगा। लिहाजा आपसे दरख्वास्त है कि काइंडली आराम से सब्र तहम्मुल का मुजाहिरा करते हुए जिस तरह आप करते आए हैं आराम से जाएंगे।
तमाम वॉलंटियर्स, कुछ वॉलंटियर्स से उस वक्त मैं देख रहा हूँ कि वो सीट पे तशरीफ रखे हुए हैं। मेरी वॉलंटियर से गुजारिश है कि ये आपके बैठने का वक्त नहीं है। वॉलंटियर से गुजारिश है, जो मेहमानों की सीट पे तशरीफ रखते हैं उनसे गुजारिश है कि ये आपके बैठने का वक्त नहीं है, ये हमारी बैकअप का टाइम है, इसलिए वॉलंटियर्स आप काइंडली अपनी ड्यूटीज़ पे चले जाएँ। वैसे बोल रहे हैं, वो फट के मार रहे हैं। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईम रहमान से कौसर वादा करे हुआ गयोना का नौजवानों बनो काबिल रोजगार दपारा दगशान दे नन को इस्लामिया कॉलेज के आगा नौजवानों दपारा दस्त वर करे की लगे रे आगा नौजवानों अगली जो हाफिज नईम रहमान से मेरा शुक्रिया अदा करूंगा और इंशाअल्लाह ताला जमात इस्लामी की कौसर कमा वादा होगी। तमाम वॉलंटियर्स से मेरी वॉलंटियर्स से गुजारिश है कि अब वॉलंटियर्स काइंडली अपने अपने जगहों पे जाएं, और कुछ साथी जो है अभी मेहमानों वाली निशस्त पे अब भी मुझे नज़र आ रहे हैं वॉलंटियर्स, ये आपके बैठने का वक्त नहीं है। माशाल्लाह पिछले 2-3 हफ्तों से जो आपने कुर्बानी दी है, आप काइंडली उसको